सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में जी बात होती है खबरों के हवाले से, खबरें आपके साथ प्रोग्राम में शेयर करते हैं। बहुत सारी खबरें जिसके ऊपर जुमे के दिन भी प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई, वो सिलसिला आज भी जारी रहेगा। बहुत सारे पैगाम मौसूल हुए, ख़ास तौर पर खबरों के हवाले से बहुत सारे लोग चाहते हैं कि अपनी राय का इज़हार करें। बिल्कुल जी, प्लेटफॉर्म आपके लिए हाजिर है। प्रोग्राम में कोशिश यही होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा देखने वालों को मौका दिया जाए और इसके साथ साथ मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले मेहमानों को भी प्रोग्राम में मदऊ किया जाता है, जिनसे हमारी गुफ्तगू होती है मुख्तलिफ मौसूआत के ऊपर। उनके हवाले से भी बहुत सारे सवालात मौसूल होते हैं, लेकिन होता ही है कि बाज़ औक़ात, बल्कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि जब वो गेस्ट प्रोग्राम से चले जाते हैं, फिर उनके लिए सवालात मौसूल हो रहे होते हैं कि आप उनसे पूछें, तो ये मुमकिन नहीं होता। इसलिए गुजारिश ये होती है कि हमेशा जब भी प्रोग्राम में आप सवालात अपने भेजें तो ऐन उस वक्त भेजें जब प्रोग्राम जारी हो। बराह रास्त प्रोग्राम है, बड़ा आसान अब तो हो गया है, और गुड मॉर्निंग कराची का जो पेज है उसके ऊपर आप अपने पैगाम भेज सकते हैं। बराह रास्त हमें पैगाम इस वक्त मौसूल हो रहे होते हैं जिसके ऊपर हम बात भी करते हैं और वो सवालात अपने मेहमानों के सामने भी रखते हैं। मौजूदात में जिसकी निशानदेही की गई है, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसके ऊपर यकीनन आने वाले प्रोग्राम्स में गुफ्तगू करेंगे। ख़ास तौर पर समाजी मसाइल के हवाले से बहुत सारे पैगाम मौसूल होते हैं जिसके ऊपर देखने वाले चाहते ही हैं कि प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाए, तो कोशिश यही रहेगी कि ऐसे मामलात को ज़ेर बहस लाया जाए और उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा बात की जाए। तालीम और सेहत के हवाले से ख़ास तौर पर जो तजावीज़ मिलती हैं वो वाकई काबिल गौर होती हैं और इसके ऊपर बात करने की ज़रूरत है। सेहत के हवाले से ख़ास तौर पर जिन मामलों की निशानदेही की जा रही है उसको कोशिश ये करते हैं कि अपने प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा ज़ेर बहस लाएँ। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ख़ास तौर पर बहुत बढ़ गया है सेहत के शोबे में, पूरी दुनिया में इसके ऊपर ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है। कोशिश ये कि आने वाले वक्त में इसके हवाले से भी आगही फराहम की जाए कि कितना काम पूरी दुनिया में हो रहा है और पाकिस्तान में कितना काम करने की ज़रूरत है। तो इसकी अहमियत के हवाले से इंशाल्लाह आने वाले दिनों में एक बड़ा ख़ास प्रोग्राम रखेंगे। और टेक्नोलॉजी के हवाले से ख़ास तौर पर बात करना इसलिए ज़रूरी है कि इससे आगही फराहम करना इस वक्त की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। ख़ास तौर पर ये जो नौजवान नस्ल है ये बड़ा अच्छा काम कर रही है, इसको मौका देने की ज़रूरत है कि वो यहाँ पर आएँ और बताएँ देखने वालों को कि क्या हो रहा है पाकिस्तान में और क्या हो सकता है। तो ख़ास तौर पर टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है। यकीनन बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि समाजी मसाइल को ज़्यादा से ज़्यादा ज़ेर बहस लाया जाए, उसके ऊपर गुफ्तगू करें, लेकिन ये एक ऐसा शोबा है जिसमें पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा मैं बात कर रहा हूँ टेक्नोलॉजी की, जिसके ऊपर सबसे ज़्यादा काम हो रहा है। तिब के शोबे में बहुत सारा जो है इस पर काम हो रहा है, बड़ी बड़ी डिवाइसेस ईजाद हो रही हैं, बड़े सॉफ्टवेयर ईजाद हो रहे हैं जिसके लिए बड़ा आसान हो गया है। गुज़िश्ता रात भी जब हम एक जगह मौजूद थे तो वहाँ एक डॉक्टर्स की एक टीम बैठी हुई थी और वो ये बता रही थी कि इस तरह सेहत के शोबे में काम हो रहा है, इतनी डेवलपमेंट हो रही है कि ऐसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बना ली गई हैं जिसके ज़रिए जो पूरी ह्यूमन बॉडी का जो है वो स्कैन भी किया जा सकता है और ख़ास बीमारी की तशखीस भी हो सकती है। पर बहुत सारे ऐसे पोशीदा अमराज हैं जिसकी तशखीस भी सॉफ्टवेयर के ज़रिए जो है वो मुमकिन हो चुकी है। तो ये अब बड़ा आसान हो गया है जो एक ज़माने में एक बड़ा मुश्किल काम हुआ करता था। तो इंशाल्लाह इसके ऊपर आने वाले दिनों में ज़रूर प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे और साथ साथ बड़े ख़ास मेहमान भी यहाँ पर मौजूद हैं। मुख्तलिफ शोबाजात से जिनका ताल्लुक होता है उनको हम बुलाते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि किस शोबे में कितनी तरक्की हो रही है या कितनी गुंजाइश मौजूद है या काम करने के कितने मौके मौजूद हैं, इसके हवाले से बात ज़रूर करेंगे। और इसके अलावा जैसे मैंने अर्ज़ किया कि कुछ मसाइल की तरफ निशानदेही की जाती है, तो मसाइल बहुत सारे हैं जिसमें इस वक्त सर फहरिस्त है। बात होती है कुछ इकोनॉमिक डायरेक्शन की और इस तरह के मामलात होते हैं, बड़ी मोटी मोटी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम गुफ्तगू करते हैं, मुश्किल असलाहत इस्तेमाल की जाती हैं। एक आम आदमी का मसला क्या है ज़रा सुन लीजिए। इस वक्त गैस की कमी एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है सिंध के अंदर, बिलखसूस शहर कराची में जो CNG की बंदिश है इसकी वजह से लोगों को बड़ी तकलीफ़ का सामना है। महंगाई और दीगर जो अदाद शुमार हैं उसके बारे में भी ज़रूर बात करेंगे, उसके बारे में भी बताएँगे आपको, लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो ये कि CNG पर चलने वाली जो गाड़ियाँ हैं वो पाँचवा या छठा दिन गालिबा ये हो चुका है जब CNG जो है वो बंद है, जिसकी वजह से शदीद लोगों को परेशानियों का जो है वो सामना करना पड़ा। साथ साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस वक्त सड़कों से बिल्कुल गायब नज़र आती है और बड़ी बड़ी कतारें जो है वो लग चुकी हैं। ख़ासतौर पर ये रिक्शा जो चल रहा है
ये आप देख सकते हैं शहर कराची में जो ट्रांसपोर्टेशन है उसमें एक बहुत बड़ा चंग है वो इस ऑटो रिक्शा का है जो इस वक्त CNG के ऊपर चलता है और गैस की बंदिश की वजह से ये भी इस वक्त सड़कों से गायब नज़र आ रहा है। दीगर ट्रांसपोर्ट की भी अगर बात करें तो सूरत हाल ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है, बसेस के अंदर भी यहाँ पर CNG ही इस्तेमाल हो रही है, तो जो सड़कें हैं वहाँ पर बसेस भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी कम नज़र आ रही है। इसके अलावा जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं जिसके अंदर CNG इंस्टॉल हुई हुई है वो भी बंदिश की वजह से सड़कों से गायब नज़र आ रही है, तो लोगों को शदीद परेशानी का सामना है। ना सिर्फ ये बल्कि जो घरेलू सार्फीन हैं उनको भी गैस की कमी का सामना है, गैस की लोड शेडिंग भी चंद इलाकों में बताई जा रही है हो रही है और प्रेशर में जो कमी है उसकी शिकायत का मुबेश तमाम ही इलाके यहाँ पर एक बड़ी तवील फहरिस्त मौजूद है जहाँ से ये शिकायत मौसूल हुई है कि वहाँ पर गैस की कमी का इस वक्त सामना है। तो शहर कराची में इस वक्त मौसम सरमा के आगाज़ के साथ ही ये मसाइल भी दोबारा इन्होंने सर उठाना शुरू कर दिया है। पंजाब के अंदर भी सूरत हाल ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है और पाकिस्तान के जो दीगर इलाके हैं वहाँ पर भी कमोबेश इसी तरह की सूरत हाल है जहाँ पर गैस की कमी का इस वक्त सामना है। बिलखसूस लाहौर में और इसके गिरदोनमा के जितने इलाके हैं वहाँ पर भी गैस की कमी का इस वक्त लोगों को सामना है और वहाँ से भी पैगाम मौसूल हो रहे हैं कि वहाँ पर गैस की कमी की वजह से लोग बहुत मुश्किल से जो है वो अपना सुबह नाश्ते की तैयारी और दीगर जो अमूर हैं वो निपटाना उनके लिए बहुत मुश्किल हो गया, घरेलू अमूर ख़ास तौर पे। तो ये इस वक्त जो है वो इस सबसे बड़ी ख़बर है पूरे पाकिस्तान के हवाले से और पंजाब के बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पर ये बताया जा रहा है कि गैस की बाकायदा लोड शेडिंग हो रही है। कुछ जगहों पर तो भी बताया गया है कि गैस की कमी है लेकिन बहुत सारे इलाके जिसमें यहाँ पे शामिल हैं बताया जा रहा है कि गैस वहाँ पे मुकम्मल तौर पर बंद है और ये मौसम सरमा के आगाज़ के साथ ही ये सिलसिला शुरू हो जाता है। तो ये गैस का जो बहरान है ये इस वक्त जो है वो बड़ा संगीन हो रहा है और ख़बरें इसके हवाले से कुछ अच्छी हमारे पास नहीं है। गैस की कीमतों के हवाले से भी ओग्रा को असम्बली जो है वो भेजी जा चुकी है जिसके बारे में बताया जा रहा है कि तकरीबन 219% इजाफ़ा इसमें मुतवक्के हैं और अगर ये सूरत हाल रहेगी तो इससे महंगाई पर बराह रास्त असर पड़ेगा। जैसे भी यहाँ पर तस्करा हुआ कि जितनी भी निजी जो ट्रांसपोर्ट है या पब्लिक प्राइवेट जितनी भी ट्रांसपोर्ट है उसमें गैस जो है वो CNG इस्तेमाल हो रही है, इसकी वजह से बहुत इसके ऊपर जो है वो किराए वगैरह में इजाफे के इम्कानात हैं। और ख़बर यह कि सर्दी में इजाफे के साथ जैसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि मुल्क भर में गैस का बहरान भी संगीन हो गया, बिलखसूस कराची शहर की जैसे बात हो रही थी कि गैस का बहरान यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा संगीन हो गया और घरों के अंदर ख़ासतौर पर जो घरेलू सारफ हैं उनके चूल्हे वगैरह ठंडे पड़ गए। तफसीलात ये हैं कि जनाब सर्दी में जैसे ही इजाफा होता है हैरानकुन तौर पर जो है गैस यहाँ से जो है वो गायब हो जाती है और हमाम जो बड़ी परेशानी में जो मुब्तला हो जाते हैं और घरों के भी जैसे मैंने बताया कि जो कंज्यूमर्स हैं उनके लिए भी जो है वो लोड शेडिंग का सिलसिला शुरू हो जाता है। सिंध समेत कराची में CNG स्टेशंस को गैस की फरहमी आज भी मुअत्तल रहेगी, ये है खबर सबसे इम्पोर्टेंट। सड़कों से ट्रांसपोर्ट बिल्कुल गायब नज़र आ रही है, शहरी जो है वो अजियत से दो चार हो गए। सिंध और पंजाब में सनअतों का पहिया भी जाम हो गया। अभी आखिरी वाली चीज़ है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पर जितनी इंडस्ट्रीज़ हैं वो भी गैस की कमी की वजह से बंद हो गई हैं। तो इंडस्ट्रीज़ क्योंकि पंजाब साइड पर ज़्यादा हैं और ये हमेशा मौसम सरमा में होता रहा है, इससे पहले भी माजी में बड़ी तवील लोड शेडिंग की गई है मौसम सरमा में जिसकी वजह से बहुत इंडस्ट्रीज़ को नुकसान पहुँचता है, तो ये एक बहुत बड़ा मसला है। फिर पंजाब में तमाम सनअतों को गैस की फरहमी बंद। रिपोर्ट्स के मुताबिक सर्दी में गैस के बहरान के बायस गाड़ियों के सिलेंडर CNG खाली हैं, CNG स्टेशंस की बंदिश का शेड्यूल फिर तब्दील कर दिया गया है, फिलिंग स्टेशंस आज भी बंद रहेंगे। 60 घंटे के बाद कल मंगल को सुबह 8 बजे खुलने का इम्कान है। उधर पंजाब में सनअतों और CNG स्टेशंस को गैस की फरहमी रोक दी गई है। गैस हुकाम का कहना है कि पंजाब में सनअतों और CNG स्टेशंस को गैस की फरहमी रोकने का इकदाम घरेलू सार्फीन के लिए गैस प्रेशर बरकरार रखने के लिए उठाया गया है, सिर्फ बरामती सनअतों को तरजीह बुनियादों पर गैस की फरहमी की जा रही है, तो ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है। तो जनाब देखना ये होगा कि अब ये जो गैस की कमी है इसको किस तरह दूर किया जाएगा और जैसे ही बताया जा रहा है ख़बर के अंदर, जैसे अभी बड़ी हैरानकुन तौर पर ये लिखा हुआ है कि जो घरेलू सारफ हैं उनको गैस की जो प्रेशर है वो मिलता रहे, लेकिन यहाँ प्रॉब्लम यह है कि जो घरेलू सारफ हैं वो भी शिकायत भेज रहे हैं कि वहाँ पर भी इस किस्म के जो है वो मसाइल का सामना है, प्रेशर की कमी है और चीज़ है वहाँ पर मुकम्मल ही फरहमी जो है वो बंद है। और चंद एक ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिनको तरजीह बुनियादों पर गैस फराहम की जा रही है, बस ये अभी तक हुकूमत की जो है वो कोशिश नज़र आ रही है गैस की फराहमी के हवाले से। तो मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं और ये एक बहुत बड़ा मसला है पंजाब के अंदर, ख़ास तौर पर सिंध के अंदर भी ये सिलसिला शुरू हो चुका है
اور جیسے ہی بات ہمیشہ سے ہم آپ کو بتاتے آئے ہیں کہ سندھ سے سب سے بڑا حصہ جو پاکستان کے جو آپ سمجھ لیں کہ جو گیس کی آسان لفظوں میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ جو سب سے زیادہ گیس نکلتی ہے قدرتی گیس وہ سندھ سے نکلتی ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں پر بھی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے اور پنجاب سائڈ پہ تو اس میں زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ موسم سرما کے آغاز کے ساتھ ہی سلسلہ یہاں پر شروع ہو جاتا ہے۔ گیس کی کمی اور خاص طور پہ ٹرانسپورٹ کے اندر جو سی این جی کا استعمال ہے، اس کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگوں کو مسائل کا سامنا رہتا ہے۔ تو پبلک ٹرانسپورٹ کی بات ہو رہی تھی، پبلک ٹرانسپورٹ کیونکہ زیادہ تر سی این جی کے اوپر ہی نظر آتی ہے، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو خاص طور پہ بہت سفر کرنا پڑا ہے۔ اسکول وغیرہ کے حوالے سے تو بات یہ ہے کہ جناب کیونکہ چھٹیوں کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، تو اس اینڈ سے تو ابھی تھوڑی سی یہ ہے کہ تھوڑا سا ریلیف ہے، لیکن یہ بھی زیادہ لمبی کیونکہ چھٹیاں نہیں ہیں، 15-16 دن کی ہوتی ہیں، زیادہ سے زیادہ 20 دن کی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد یہ دوبارہ سے جب اسکولز وغیرہ کھلیں گے تو پھر سی این جی کے مسئلے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشانی لوگوں کو اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ اور نئے سال کے آغاز میں جیسے میں نے ابھی عرض کیا، قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے اور اتنا زیادہ اضافہ جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، خدا جانتا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ اگر عمل درآمد ہو گیا تو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ یہ گیس وغیرہ مہنگی ہونے سے آپ کو دیکھیں گے کہ براہ راست جو مہنگائی کی شرح اس میں اضافہ ہو جائے گا۔ جو مہنگائی کی بات ہو رہی ہے تو اس میں چند چیزیں اور ہیں جس کا یہاں پر تذکرہ کرنا ضروری ہے۔ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ یہ رپورٹس جو ابھی آئی ہیں پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کیا بتا رہا ہے، یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ دسمبر کا دوسرا اشرہ مہنگائی کی شرح میں 0.03% کمی ریکارڈ۔ مالی سال 2019-20 کے چھٹے ماہ دسمبر 2019 کے دوسرے اشرے کے دوران مہنگائی کی شرح میں 0.03% کمی ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ کم آمدنی والے طبقے کے لیے قیمتوں کے حساس اشاریے میں 0.24% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ پاکستان بیورو شماریات کے اعداد و شمار کے مطابق 5 دسمبر کو ختم ہونے والے ہفتے کے دوران ایل پی جی، زندہ مرغی، انڈے، چینی، گڑ، کیلے، لہسن، ٹماٹر، آٹا، چنے کی دال، دال ماش، دال مسور، دال مونگ، گندم، چاول، ملک پاؤڈر، خوردنی تیل، بیف، مٹن، مسٹرڈ آئل، ویجیٹیبل گھی سمیت 27 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ آلو، پیاز، باسمتی چاول سمیت 3 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ یہ امپورٹنٹ چیز ہے، اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ادارہ شماریات کے مطابق پیٹرول، ہائی اسپیڈ ڈیزل، مٹی کے تیل، بجلی کے نرخ، گیس کے نرخ، بجلی کا بلب، تازہ دودھ، دہی، چائے، روٹی، سادہ، سرخ مرچ، سگریٹ، نمک، صابن سمیت 21 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں 8,000 تا 12,000 آمدنی والے، 12,000 تا 18,000 آمدنی، 18,000 تا 35,000 تک اور 35,000 سے زائد آمدنی والے افراد کے گروپوں کے لیے قیمتوں کے حساس اشاریے میں ملتا تیب 0.20، 0.07، 0.12 اور 0.07% کمی ریکارڈ کی گئی۔ تو یہ ایک بہت ہی معمولی سی کمی جس کا ابھی یہاں پر تذکرہ ہو رہا ہے، جو کمی ریکارڈ کی گئی ہے اس کے اندر، قیمتوں کے اندر۔ اور اس میں بھی چند ایک چیزوں کی قیمتیں جو لوگوں کو پتہ ہے، چیدہ چند ایک چیزیں ہیں جس کے اوپر قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، خاص طور پر ٹماٹر کی قیمتوں میں تھوڑی سی کمی ہوئی ہے، تھوڑی سی کمی اس کے اندر نظر آئی ہے، جس کی وجہ سے یہ جو اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ 0.03% بہت معمولی سا اس میں جو مہنگائی کی شرح ہے اس میں کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ کہ مہنگائی میں کمی نہیں ہوئی، مہنگائی بڑھنے کی جو شرح ہے اس میں کمی ہوئی ہے، اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور باقی جتنی چیزوں کے ابھی یہاں پر نام بتائے گئے ہیں اس میں جو خاص چیزیں ہیں، جیسے دالیں وغیرہ جس کا بھی تذکرہ ہوا، جس میں آٹا ہے اور دیگر چیزیں ہیں جو اشیاء خوردنوش میں استعمال ہوتی ہیں، ان کی قیمتوں میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہوئی، جبکہ ان میں اضافہ ہوا ہے۔ اور چند ایک چیز ایسی ہیں جس میں کمی ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، وہ بھی اپنی جگہ قیمتیں برقرار ہیں۔ تو یہ کہہ دینا کہ مہنگائی کے اندر کمی ہوئی ہے، بالکل کمی نہیں ہوئی، بڑھنے کی جو شرح ہے اس میں تھوڑی سی کمی نظر آئی ہے۔ مہنگائی بڑھ رہی ہے اپنے حساب سے، لیکن جو بڑھنے کی شرح ہے اس میں جو اسپیڈ تھی اس میں تھوڑی سی کمی ہوئی ہے، باقاعدہ مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اور ابھی جیسے اس سے پہلے جو خبر تھی جس میں تذکرہ یہ کیا گیا تھا کہ گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اس سے براہ راست تمام چیزوں کے اوپر اثر پڑنا شروع ہو جائے گا۔ اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جب ٹرانسپورٹیشن کی کاسٹ بڑھنا شروع ہوگی تو اس کے ساتھ ساتھ تمام ہی چیزیں آپ کو مہنگی ملنا بازار میں شروع ہو جائیں گی۔ جواز یہ پیش کیا جائے گا جناب کہ قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، کرائے بڑھ گئے، جس کی وجہ سے دودھ کی قیمتیں بھی بڑھ جائیں گی، دیگر جو اشیاء خوردنوش ہیں براہ راست، اس کے اوپر میں بار بار کہتا ہوں، خاص طور پہ سبزیوں میں، پھلوں میں اور اس طرح کے جو آئٹمس ہیں اس میں براہ راست یہ قیمتیں بڑھنا شروع ہو جائیں گی، جس کی وجہ سے مہنگائی میں ایک دفعہ پھر اضافہ ہو جائے گا۔ اور جس طرح یہ اینٹیسپیٹ کیا جا رہا ہے کہ گیس کی قیمتوں میں 200% سے زیادہ اضافہ ہوگا، تو اس سے خطرناک اضافہ جو ہے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے۔ بہرحال جی، اس کے اوپر مزید گفتگو کرتے ہیں۔
اور خبریں اور بھی ہیں جس کا بھی تذکرہ کرنا یہاں پہ ضروری ہے. بریک کی طرف ایک جانا ہوگا, ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس کے بعد گفتگو جاری رکھیں گے اور سالس کا جو ہے وہ سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. کالز آپ کی لینی ہے اور آپ سے بات کرنی ضروری ہے, تو ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جا رہے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. دیکھتے ہیں, گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے خبروں کی بات ہو رہی تھی, مہنگائی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, اعداد و شمار کی بات کر رہے تھے. چند ایک خبریں اور مہنگائی کے حوالے سے, معیشت کے حوالے سے مہنگائی کے اوپر بات ہو رہی تھی, اور اتنی زیادہ مہنگائی پہ بات ہو چکی کہ اب ہر چیز میں مہنگائی نظر آنا شروع ہو گئی. بہرحال جی, اس کے اوپر مزید گفتگو کرتے ہیں. کچھ خبریں اور ہیں جیسے میں نے عرض کیا, اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. قومی بچت اسکیموں کے حوالے سے جو ہے وہ ایک بڑی اہم خبر ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کرنے والوں کی شناخت کے لیے وزارت خزانہ نے قانونی مسودہ تیار کر دیا ہے. سیونگ اسکیمز میں سرمایہ کاری کرنے والوں کی شناخت کے لیے قانون تیار کیا گیا ہے, جس سے منی لانڈرنگ دہشت گرد جماعتوں کی فنڈنگ کے خلاف ایکشن میں مدد ملے گی. وزارت خزانہ نے قانونی مسودہ جاری کیا ہے جس میں بتایا گیا ہے کہ قومی بچت اپنے 40 لاکھ صارفین کی جانچ پڑتال کے لیے نازل کرے گی اور مشکوک افراد کی نشاندہی کے لیے یو این ایس سی کی فہرست کو بھی چیک کرے گا. فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی شرائط کے مطابق سرمایہ کاروں کے پہلے جانچ کی جائے گی اور ان سے ذرائع آمدن پوچھے جائیں گے, جبکہ پیسہ انویسٹ کرتے وقت انہیں اپنا شناختی کارڈ سمیت تمام معلومات فراہم کرنا ہوگی. سمندر پار پاکستانیوں کی سرمایہ کاروں کو بھی پاسپورٹ اوورسیز شناختی کارڈ کا ڈیٹا دینا لازم ہوگا. لاوازیوں نے موجودہ رہائشی پتہ, رابطہ نمبر, ای میل ایڈریس بھی فراہم کرنا ہوگا. کسی کمپنی کی جانب سے ہونے والی سرمایہ کاری پر اس کا رجسٹریشن اور نیشنل ٹیکس نمبر NTN فراہم کرنا ہوگا. ساتھ ہی انہیں اپنے ذرائع آمدن اور کل اثاثوں کی معلومات بھی فراہم کرنا ہوگی. یاد رہے کہ گزشتہ دنوں حکومت نے قومی بچت اسکیموں پر شرح منافع میں 2.3% تک کی کمی کی تھی, جس کا اطلاق یہ نومبر سے ہوا. تو جناب, فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی جو پالیسیز ہیں, جو بار بار ان سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, وہ یہ کہ جتنی بھی آپ کے پاس فائنینشیل میٹرز ہیں, ایشوز ہیں, اس کے اوپر آپ نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. تو نیشنل سیونگ کے جو پلان جن کے پاس ہیں, جو سیونگ سرٹیفکیٹس کے اندر انویسٹ کرتے ہیں, اب ان کی بھی جانچ پڑتال شروع ہو جائے گی اور یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ان کے پاس کل کتنے اثاثے ہیں. جناب, ایف اے ٹی ایف فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس, جس کے بارے میں آپ کو بتاتے رہتے ہیں, اس کی جناب جانب سے جو ہے وہ آبزرویشن لگائی گئی ہے. پاکستان کے اوپر دیکھا جا رہا ہے کہ جتنے بھی معاملات ہیں, اس کے اوپر کیا کارروائی ہو رہی ہے. پاکستان اس کے اوپر بڑی کوششیں جاری ہیں, بڑی کوشش کر رہے ہیں. اسٹاک مارکیٹ کے اندر جتنے اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں, جتنی ایکٹیو آئی ڈیز ہیں, ان کے بارے میں جاننے کی کوشش کی جائے کہ ان کے کل کتنے اثاثے وغیرہ ہیں. یہ تمام چیزیں ڈاکیومنٹڈ کی جا رہی ہیں اور کوشش یہی کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اکانومی کو ڈاکیومنٹڈ کیا جائے. یہی ایکسٹرنل پریشر ہے, یہی دباؤ ہم پر ہے کہ ہمارے یہاں جو گرو اکانومی ہے وہ بہت بڑی ہے, ڈاکیومنٹڈ اس کو کیا جائے, اور یہ تمام چیزیں اسی کی بھی ایک کڑی ہے. بہرحال جی, اس کے اوپر مزید گفتگو کرتے ہیں. خبریں اور بھی ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہیں. کالر ہیں, پہلے انہیں شامل کریں گے, اس کے بعد گفتگو جاری رکھیں گے. السلام علیکم, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ السلام علیکم. ہلو, وعلیکم السلام. جی نزار صاحب. نزار آسانی بول جی جی پہچان گئے آپ کو, فرمائیے. ہاں بھائی, میں آج ہی آپ سے ہمارے نئے چیف جسٹس صاحب کو یہ گزارش ہے کہ یہ جو انہیں غیر قانونی لوگوں نے ریٹ بڑھائے دودھ کے, ڈبل روٹی کے, یہ اسی لیے 30 دنوں میں ریٹ بڑھا دیے. تو میرا یہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ چیف جسٹس تک بات پہنچ جائے کہ بھائی یہ دودھ کی قیمت تو کم کرے, کیونکہ یہ اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہے. ہمارے کمشنر صاحب تو اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لے رہے. ڈبل روٹی 4 روپے کی تھی, ابھی 6 روپے کی ہو گئی ہے. تو یہ غریب لوگوں کو سوال کو داشتہ ہوتا ہے کم. بہت شکریہ, بالکل ٹھیک ہے آپ نے نزار صاحب, بالکل صحیح آپ نے مسئلے کی نشاندہی کی. یہ بات بالکل درست ہے کہ اشیاء خرد و نوش میں جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں, اس کے اوپر بھی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. لگتا یہی ہے بظاہر کہ اس سے پہلے جیسے ماضی میں ہوتا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو ہر چیز کے اوپر نوٹس لینے کی جو ہے وہ ضرورت پیش آتی تھی, اس دفعہ بھی لوگ یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اور نئے چیف جسٹس صاحب جسٹس گلزار احمد صاحب سے بھی یہ درخواست کر رہے ہیں
کہ وہ نوٹس لیں اشیاء خرد و نوش کے حوالے سے، کیونکہ یہاں پہ جو صوبائی اور وفاقی حکومتیں ہیں جب ان سے کسی چیز کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے، خاص طور پہ مہنگائی کے بڑھنے کے حوالے سے، تو کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ جو لوکل اتھارٹیز ہیں، جو صوبائی حکومتیں ہیں یا ان کے نیچے بلدیاتی حکومتیں ہیں یا یہ جو ہمارے پاس ڈپٹی کمشنرز وغیرہ ہیں، ان سے جب یہ پوچھا جاتا ہے کہ پرائس کنٹرول میکینزم کیا ہے، کیسے کام کرتا ہے، اور جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں خاص طور پہ دودھ وغیرہ کی قیمتیں اور بریڈ وغیرہ کی قیمتوں میں، جیسے نزار صاحب فرما رہے تھے، جو منمانہ اضافہ ہو رہا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کس کے پاس جائے جائے، یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ تو بہرحال جی، یہ بات بالکل درست ہے، آپ کی بات جو ہے وہ پہنچا دی گئی ہے اتھارٹیز تک، کوشش کر رہے ہیں کمشنر کراچی صاحب سے جو رابطہ کر ہی لیا جائے، وہ کوشش تو کی ہے بہت کہ ان سے اس بارے میں جواب لیں، دیکھیں وہ انشاءاللہ پروگرام میں جب آئیں گے تو ضرور ان سے اس بارے میں پوچھیں گے کہ اس کو کس طرح کنٹرول کیا جائے گا، کیا ان کے پاس اس کے لیے کیا پلان ہے۔ اور کنزیومر رائٹس کے حوالے سے خاص طور پہ بات کرنی ضروری ہے، جس طرح وائلیشن ہو رہی ہے یہ کس طرف لے کر جا رہے ہیں معاملات، اس کو بھی ضرور ڈسکس کریں گے۔ معیشت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی اور ایف اے ٹی ایف کے بارے میں، جیسے میں نے بھی عرض کیا کہ پالیسیز ایسی ہیں یا ان کا جو انہوں نے آپ سے جو سوال نامہ بھیجا ہے، آپ سے جو درخواست کی ہے وہ یہ ہے کہ اپنے جو مالی معاملات ہیں اس کو درست کریں، اور خاص طور پہ جیسے اسٹاک مارکیٹ وغیرہ اور نیشنل سیونگ کی ابھی جیسے بات ہو رہی تھی، اور اس طرح کے پلانز میں جن لوگوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے، سرمایہ کاری کی ہوئی ہے، اس کے بارے میں اپنے پاس تفصیلات مکمل رکھیں۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی شخص یا ادارہ اگر سرمایہ کاری کر رہا ہے تو اس کے ویئر اباؤٹس کیا ہیں، انویسٹر کون ہے، اس کا ذرائع آمدن کیا ہے، کس طرح وہ کام کر رہا ہے، اور کیوں اس نے سرمایہ کاری کی ہوئی ہے، یہ تمام چیزوں کا ریکارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ یقیناً اس کے اوپر تھوڑی سی چیزیں ہیں جس کے اوپر ضرور بات کریں گے، جس کے حوالے سے اب کمی ہو سکتی ہے، خاص طور پہ قومی بچت اسکیموں کے حوالے سے اس کی شرح میں کمی جو ہے وہ ہو سکتی ہے، یہ ایک کنسرن ہے۔ اور ڈاکیومنٹڈ ہونے کے کچھ فائدے ہیں، کچھ نقصانات ہیں، لیکن فائدے اس کے زیادہ ہیں تو اس کی طرف ہمیں جانا ہوگا، تو یہ اس وقت کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ معیشت کے حوالے سے خبر یہ ہے زر مبادلہ کے ذخائر کے حوالے سے کہ 1.60 ارب ڈالر 1.60 ارب ڈالر کا اضافہ ہو گیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کے اعلامیہ کے مطابق ایک ہفتے کے دوران ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں 1.60 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد 13 دسمبر تک 17.65 ارب ڈالر تک جا پہنچے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے جاری اعلامیہ میں بتایا گیا ہے کہ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں 1.60 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے۔ مجموعی طور پر 13 دسمبر تک ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں 17.65 ارب ڈالرز ہو گئے ہیں۔ الا بار بار یہی بات جو ہے وہ ریپیٹ ہو کر آ رہی ہے۔ بہرحال جی، تو یہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے اور اس میں ہی بتایا گیا ہے کہ زر مبادلہ کے ذخائر میں آپ کے اضافہ ہو گیا ہے، 1.60 ارب ڈالر جو ہے آپ کے پاس آ چکے ہیں، تو 17.5 ارب ڈالر سے جو ہے وہ یہ بڑھ چکے ہیں، جو کہ ایک اسٹیبل پوزیشن ہے، جس کے بعد کرنسی کے اوپر جو آپ کے پریشر ہے وہ آپ کو بتدریج کم ہوتا ہوا نظر آئے گا، تو یہ ایک اچھی خبر ہے۔ اس کے علاوہ آئی ایم ایف نے جو ہے وہ 45 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کی جو دوسری قسط تھی، جو ٹرانچ تھی، وہ جاری منظوری اس کی دے دی ہے۔ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ آئی ایم ایف نے پاکستان کے لیے 45 کروڑ 40 لاکھ ڈالر کی دوسری قسط کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق عالمی مالیاتی ادارے نے 6 ارب ڈالر کے قرضے کے پروگرام میں سے دوسری قسط جاری کی ہے۔ قرضے سے متعلق آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ کے پہلے جائزہ اجلاس میں منظوری دی گئی۔ پہلے معاشی جائزے میں پاکستان نے آئی ایم ایف کے لیے درکار تمام اہداف حاصل کر لیے تھے۔ گزشتہ روز آئی ایم ایف کے ڈائریکٹر جیری رائس نے پاکستان سے متعلق بیان دیتے ہوئے کہا تھا کہ آئی ایم ایف کے وفد نے نومبر میں پاکستان کا دورہ کیا تھا۔ آئی ایم ایف پاکستان کو 6 ارب ڈالر کا قرضہ معاشی اصلاحات کے لیے دے رہا ہے۔ پروگرام آن ٹریک ہے۔ اگلی قسط سے متعلق اسٹاف لیول معاہدہ بھی ہو چکا ہے۔ جیری رائس کا کہنا تھا کہ آئی ایم ایف کے وفد نے پاکستانی معیشت کا ابتدائی جائزہ لیا ہے۔ پروگرام کے تحت پاکستان نے تمام اقدامات اور اہداف پورے کیے ہیں۔ ڈائریکٹر کمیونیکیشن کے مطابق ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے تحت پاکستان کو 1 ارب ڈالر پہلے ہی مل چکے ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنے اعلامیہ میں کہا تھا کہ ایک ہفتے کے دوران ملکی زرعی مبادلہ کے ذخائر میں 1.60 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے۔ تو آئی ایم ایف کی جانب سے جو وہ ٹرانچ ریلیز ہوئی ہے، جس کے بعد جو آپ کے فورن ریزروز جو ہیں وہ اسٹیبل ہو گئے، یہ آپ کی اکانومی کے لیے ایک اچھی خبر ہے، اور یہی وہ خبر ہے جس کے بعد جو ہے وہ خان صاحب جو بار بار، جیسے آپ کو یاد ہے کہ اس سے پہلے بھی بتایا گیا تھا کہ کہتے ہیں کہ اکنامک ڈائریکشن جو ہے وہ ہم نے ٹھیک کر لیے، تو پیسے آپ کے پاس ادھار کی شکل میں جو ہے وہ آ گئے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو تھوڑا سا ریلیف مل گیا ہے۔ لیکن انفلیشن ایک ایسا مسئلہ ہے جس کے اوپر ابھی بات ہو رہی تھی کچھ دیر پہلے بھی، اور دوسری بات یہ کہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ کالر اس سے پہلے ہمارے پروگرام میں کال کر چکے ہیں، وہ یہ بات اس کی نشاندہی کرتے رہے ہیں کہ ایک عام آدمی کے لیے مسئلہ روزگار کا ہے اور یہ مہنگائی کا ہے، دو ایشو ہیں، ان کو اگر ان ایشوز کو ایڈریس کر لیا جائے تو وہ سمجھیں گے کہ آپ کی جو اکانومی ہے وہ اسٹیبل نظر آ رہی ہے۔ تو اس فرنٹ سے تو آپ کے پاس خبر اچھی ہے کہ فورن ریزروز آپ کے اسٹیبل ہو رہے ہیں،
مہنگائی کے حوالے سے ابھی بات کرنی ضروری ہے. اسکرین کے اوپر نمبر دیا گیا ہے, اس کے اوپر آپ کال کر کے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں, پروگرام میں ہم سے بات کر سکتے ہیں. تو یہ سلسلہ اسی طرح جاری ہے. خبریں اور ہیں جس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. معیشت کے حوالے سے تو ہماری بات مکمل ہو گئی, اس کے علاوہ اور کیا ہوا ہے شہر کراچی میں, کل کا دن بڑا ہیپننگ رہا ہے, سیاسی حوالے سے بھی اس کے اوپر بات کرتے ہیں. گزشتہ روز جو ہے وہ پرویز مشرف صاحب کے فیصلے کے حوالے سے جو وہ کچھ پروٹیسٹ ہو رہا تھا, پرویز مشرف کے خلاف فیصلے سے قوم کی توہین کی گئی ہے. یہ کون کہہ رہا ہے, یہ آپ کو بتاتے ہیں. خالد مقبول صدیقی صاحب, متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے کنوینر ہیں, ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ پرویز مشرف کے خلاف فیصلے سے قوم کی توہین کی گئی ہے, ملک کو طاقت کے ذریعے نہیں انصاف سے جوڑا جا سکتا ہے. یہ گزشتہ روز جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ایک جلسہ جو ہے وہ ہوا ہے, ایک پروٹیسٹ تھا انفیکٹ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے. اس کے اوپر ایک رپورٹ ہم نے بنائی ہے, وہ ذرا دکھائیے. ایم کیو ایم پاکستان کی اپیل پر شہر کے مختلف علاقوں سے پرویز مشرف کی حمایت میں نکالے جانے والی ریلیوں کے لیاقت آباد 10 نمبر پر پہنچنے کے بعد رہنماؤں نے ہمدردوں اور کارکنان سے خطاب کیا. ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما فیصل سبزواری اور وسیم اختر نے اپنے خطاب میں کہا کہ ایم کیو ایم اپنی ریلیوں کے ذریعے مطالبہ کر رہی ہے کہ فیصلہ انصاف پر مبنی ہونا چاہیے. ایک ایسی ریلی منعقد کر رہی ہے اور ہم نے کی ہے کہ جس پر ایسی ایسی جوانب سے, ایسے ایسے اطراف سے تنقید کے نشتر برسائے جا رہے ہیں کہ اس ملک کے ایک سیاسی کارکن ہونے کے ناطے ہم حیران بھی ہیں اور ہم پریشان بھی ہیں. عدالتوں کا احترام کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. ہم عدلیہ کو آزاد اور مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما عامر خان اور ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم عدلیہ کا احترام کرتی ہے اور عدلیہ ہی اس گتی کو سلجھائے گی. آج حالات یہ ہیں کہ کراچی ایک بار پھر سڑکوں پر نکل آیا ہے. ہمیں پورا یقین ہے اپنے معزز ججز صاحبان پر کہ وہ یہ جو گتھی الجھ گئی ہے اس کو سلجھائیں گے بھی. جنرل مشرف جس نے اس پاکستان کی خدمت کی اور 40 سال زندگی کے اس پاکستان کی حفاظت میں گزار دیے, آج ایک بار پھر کراچی سڑکوں پہ آ کر کھڑا ہو گیا ہے. لیکن اتنی بڑی تعداد میں پورے کراچی سے ریلیاں نکلی کہ راستے بند ہونے شروع ہو گئے, لوگوں کو آتے آتے دیر ہو گئی, اور فورج بھی جو یہ منظر دیکھنا چاہتا تھا اس کے گھر جانے کا وقت آ گیا ہے, بہت لوگ ہیں. ایم کیو ایم پاکستان کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ ہم آئین اور انصاف پر یقین رکھتے ہیں اور آئین توڑنے کی مخالفت کرتے ہیں. کیمرامین عثمان مصطفیٰ کے ساتھ ثاقب صدیقی, K21 نیوز کراچی. بالکل جی, رپورٹ آپ نے دیکھی شہر کراچی سے, یہ رات کو جو ہے وہ رپورٹ آئی ہمارے پاس, یہ آپ کے ساتھ ہم نے شیئر کی. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے پرویز مشرف صاحب کے فیصلے کے خلاف اور ان کی حمایت میں یہ احتجاج کیا گیا, جس کے اندر متحدہ قومی موومنٹ کی لیڈرشپ آپ کو نظر آ رہی تھی پاکستان کی, جس میں آپ نے دیکھا خالد مقبول صدیقی صاحب جو ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے منسٹر, وہ بھی موجود تھے. میئر کراچی صاحب ہیں وسیم اختر, یہ بھی وہاں پر موجود تھے, اور تمام ہی عام رہنما جو ہیں وہ نظر آئے, نہ صرف کراچی میں بلکہ پورے پاکستان کے اندر یہ سلسلہ جاری ہے. اور جیسے ابھی یہ بات کی گئی کہ عدالتیں آئین اور قانون کی تشریح کر سکتی ہیں, ہم کو ڈر ہے کہ کہیں عدالتوں سے اعتماد ختم نہ ہو جائے. ایم کیو ایم کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب بھی اپنی تقریر میں کہہ رہے تھے, اور پرویز مشرف نے 40 سال تک ملک کی خدمت کر کے ہم پر احسان کیا ہے, وہ 99 میں اپنی خوشی سے اقتدار میں نہیں آئے تھے, ماضی کا بھی حوالہ انہوں نے دیا تھا. بہرحال اس سے ملک میں میڈیا کو ایک عامر نے آزاد کیا تھا, ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں جہاں سچ بولنے پر غدار نہ ٹھہرایا جائے. اس کے علاوہ مختلف شہروں میں سابق صدر کے حق میں ریلیاں نکالی گئیں. کوئٹہ کے زرغون روڈ پر جلسے میں لوگوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی. جلسے کے شرکاء نے پرویز مشرف کے خلاف عدالتی فیصلے پر اپنے رد عمل میں سابق صدر کے حق میں بھرپور نعرے بازی کی ہے. تو یہ کل کے دن کی جو ہے وہ ایکٹیویٹی رہی ہے. اس کے علاوہ خبریں اور ہیں جس کے اوپر ہم نے بات ابھی کرنی ہے, اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ آپ کی کالز کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. اسکرین کے اوپر دیے گئے نمبرز کے اوپر آپ کال کر کے پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں اور ہم سے بات کر سکتے ہیں. خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے. بھارت سے ایک خبر ہے, اور بھارت میں جو قانون سازی ہوئی ہے مسلمانوں کے خلاف
उसके ऊपर पूरे भारत में जो एहतजाज का सिलसिला जारी है। भारत में मुसलमानों के मुकद्दस मकामात का तहफ़ किया जाए, OIC ने एलामिया जो अपना जारी किया है। इस्लामी तावन तंजीम OIC ने कहा है कि भारत में मुसलमानों के मुकद्दस मकामात का तहफ़ किया जाए, उसूलों के बरखिलाफ़ कोई भी अमल कशीदगी का बाइस बन सकता है। तफसीलात के मुताबिक OIC सेक्रेटेरिएट ने अपने एलामिये में कहा है कि भारत में मुसलमानों को मुतासर करने वाली पेशरफ्त पर नज़र रखे हुए हैं। भारत में मुसलमानों के साथ नारवा सलूक पर तश्वीश का इजहार करते हुए OIC का कहना है कि बाबरी मस्जिद केस और हालिया हालात पर सख्त तश्वीश है। आलमी कन्वेंशन अकलीतों के बिला इम्तियाज़ हकूक़ की ज़मानत देते हैं। भारत में मुसलमानों के मुकद्दस मकामात का तहफ़ किया जाए और OIC सेक्रेटेरिएट से जारी इलामिया में मज़ीद कहा गया कि मुस्लिम अकलियतों के तहफ़ को यकीनी बनाने पर ज़ोर देते हैं। अक्वामी मुत्तहिदा चार्टर के उसूलों पर अमल दरामद की बहुत ज़्यादा अहमियत है। भारत को अक्वामी मुत्तहिदा के चार्टर के ख़िलाफ़ वर्जी से बाज आ जाना चाहिए। मुसलमानों को शहरियत से महरूम करने और बाबरी मस्जिद से मुतालिक फ़ैसले पर तहफ़ात हैं। उसूलों के बरखिलाफ़ कोई भी अमल कशीदगी का बायस बन सकता है। इस अमल से पूरे खित्ते में अमन व सलामती पर शदीद असरात पैदा हो सकते हैं। OIC ने अपना एलानिया जारी कर दिया है। भारत के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल है उसके ऊपर पूरी दुनिया बात कर रही है, ख़ासतौर पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ या अकलियतों के ख़िलाफ़ जो कानून साजी की गई है। पूरा भारत इस वक्त एहतजाज की लपेट में है, पूरी दुनिया की नज़र इसके ऊपर है। OIC ने भी बिलाखिर इसके ऊपर अपनी खामोशी तोड़ दी और एक बयान इसके ऊपर जारी कर दिया है। इस्लामी ममालिक का ये इत्तेहाद है और भारत के अंदर इस वक्त जो फैसले हो रहे हैं, लेकिन हैरान कन बात यह है कि इसमें कहीं कश्मीर का तस्करा जो है वो नहीं हुआ है। कश्मीर के अंदर इस वक्त जो हो रहा है इसके ऊपर भी अगर कोई बयान जारी कर देते बहुत बेहतर होता। कश्मीर में भी इस वक्त सूरत हाल यही है कि 3 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है जहाँ पर इस वक्त कर्फ्यू नाफिज़ है और इस वक्त वहाँ पर जो है वो जो सूरत हाल है वो भी इस सबके सामने है। एहतजाज वहाँ पर भी हो रहे हैं, लोगों को घरों में वहाँ पे भी महसूर किया जा रहा है और अब ये सिलसिला पूरे भारत में शुरू हो चुका है। तो ये पूरी दुनिया को समझना होगा, ख़ासतौर पर इस्लामी ममालिक की जो तंजीम OIC है उनको ये समझने की ज़रूरत है कि इस सिलसिले को रुकवाया जाए, फिलफोर रुकवाया जाए और इस तरह की कार्रवाइयों के ख़िलाफ़ जो है वो खुलकर बात करे, खुलकर जो है वो बयान दे और बात बयान देने से आगे जाने चाहिए, इसके ऊपर अमली इकदाम होने चाहिए। महज बयान दे देने से जो है वो मसला हल नहीं होने वाला। बड़े अफसोस के साथ कहना ये पड़ता है कि ये इस्लामी ममालिक हैं जिन्होंने बुलाकर भारत के जो इस वक्त वज़ीर आज़म हैं नरेंद्र मोदी, उनको तमगे भी दिए हैं, उनको ऑनर से भी नवाजे हैं, नवाजे गए हैं वो, तो ये सिलसिला भी जारी रहा है। तो महज बयान देने से मामला हल नहीं होगा। पाकिस्तान ने जिस तरह अपना किरदार अदा किया है तमाम इस्लामी ममालिक के हवाले से, जब भी किसी इस्लामी ममालिक में बेचैनी पाई जाती है या वहाँ पर मामलात ख़राब होते हैं, चाहे वो फ़लस्तीन हो या दुनिया इस्लामी दुनिया में कोई भी ऐसा मुल्क हो जहाँ पर हालात कशीदा हो या वहाँ पर इस तरह की सूरत हाल हो, हमेशा पाकिस्तान ने इसके ऊपर बयान भी दिया है, उसकी मजम्मत भी की है। लेकिन पूरी दुनिया से यही सवाल करते हैं, ख़ासतौर पर जो मुस्लिम ममालिक हैं उनसे, कि कश्मीर के ख़िलाफ़ भी इसी तरह खुलकर बयान दें। ये जो भारत में इस वक्त जो कुछ हो रहा है इसके ऊपर बयान दे दिया, ये बात ठीक है, लेकिन इससे बढ़कर इसके ऊपर अमली इकदाम अगर होंगे, सिफारती ताल्लुकात ख़त्म किए जाएँ, अगर उनके साथ तजारती मामलों को ख़त्म किया जाए, तो ख़ुद ब खुद चीज़ें बेहतर आना शुरू हो जाएंगी। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि एक तरफ बयान दिए जाएँ, दूसरी तरफ आप अपने रवाबत जो हैं उनसे कायम रखें। तो इसकी वजह से मामला जो हैं वो ठीक होने के ठीक नहीं हो सकते, इसको समझने की ज़रूरत है। आगे चलेंगे, एक और कॉलर है, पहले उनको शामिल करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? यासिर भाई, कैसे? याहिया बात कर रहा हूँ। याहिया साहब जी, जी एक तो यासिर भाई मैं ये कहना चाहूंगा कि हमें अल्लाह का आज लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए, हजारों सजदे करने चाहिए कि हम पाकिस्तान में एज ए मुसलमान, एज ए मुस्लिम कंट्री रहते हैं। बिल्कुल दुरुस्त है जी, अल्लाह ने साबित कर दिया कि दो नेशन थ्योरी बिल्कुल सही थी, बिल्कुल ठीक है। इसके खिलाफ बातें करते थे वो आज यकीन से कहते होंगे ये बात बिल्कुल सही थी, तो ये बात हमें समझने की कोशिश। दूसरी बात कि अल्लाह के अपने सिस्टम होते हैं। अब ये देखें कि मोदी को नाफिस अल्लाह ने इसलिए किया है कि यहाँ इंडिया के टुकड़े हो रहे हैं, मुसलमानों की एक नई मूवमेंट शुरू हो चुकी है। जब भी कोई खत्ते में चेंजेस आती है ना, आपको आप तो इसकी ज्यादा समझते हैं मुझसे, कि कोई चीजें ऐसी आसानी से नहीं हो जाती है, इतनी बड़ी तकलीफें उनकी उठानी पड़ती है और उसको रेजिस्ट करना पड़ता है, और यही हिम्मत होती है जिसके बाद आप कौमें जन्म लेती है, नई कौमें जन्म। ऐसा ही है, बिल्कुल सही कहा। आज आपको तवज्जो मैं जरा दिलाना चाह रहा हूँ कि ये यासिर भाई थोड़ी सी इससे भी रिलेटेड, दुनिया में बहुत जगह मुख्तलिफ किस्म के मुजाहरे हो रहे हैं, नौजवान सड़कों पे हैं, लोग महंगाई के खिलाफ लड़े, फ्रांस हो गया, हांगकांग हो गया, मुख्तलिफ जगहों पे हैं। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूँ, मेरा मैं यकीन से कहता हूँ कि मैं ऐसे पाकिस्तानी पर बात कर रहा हूँ, ऐसे मुसलमान बात कर रहा हूँ, कि जो लोगों की तकलीफ है ना उनको फील करें प्लीज। लोग जो बड़े बड़े हमारे जो उमरा है ना, जो भी शामिल है, मैं किसी मतलब मुख्तलिफ तबके से, ये हर आदमी अपने एलीट क्लास में बैठ के और बातें गरीबों की करता है,
लेकिन याद यकीन करें, मैं पहले भी कह चुका, अगर आपके रियासत चौथे घर में आग लगी और आप किसी फिक्र ना हो तो आपके घर तक वो आग लगती अलग आ जाए, तो खुदा के लिए हुकुमरान उन लोगों की फिक्र, नौजवानों की फिक्र करें जो बेरोजगार है, उन लोगों की फिक्र करें जिन्हें पानी नहीं है, बिजली नहीं है, यही जरिया बनता है अनार्की का, तो इसको जरा गौर कर लें। थैंक यू सो मच। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल आपने यह बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इस चीज़ को समझने की जरूरत है। अब से कुछ देर पहले भी बात इसी हवाले से हो रही थी, आपने निशानदेही की, बिल्कुल दुरुस्त कहा कि मसला है, इस चीज़ को जब तक हम नहीं समझेंगे मसला हमारा हल नहीं होने वाला। खबरें और भी हैं जिसके ऊपर बात करेंगे, अब चंद लम्हात हमारे पास हैं, उसके बाद दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे। खबरें आपके साथ जल्दी जल्दी शेयर कर लेते हैं। एक और अहम खबर है जिसके ऊपर कल भी बड़ी बात होती रही है, मरियम नवाज साहिबा के हवाले से, कि उनको बैरून मुल्क जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बाबर अमान, वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नायब सदर और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की साहबजादी मरियम नवाज़ को बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त ना देने का फैसला किया, और इस हवाले से उनकी दरख्वास्त भी मुस्तरद करती है। रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म के मावन खसूसी और सीनियर वकील बाबर अमान ने कहा है कि एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट, जिसको ECL हम कहते हैं, उसमें नाम शामिल करने से मुतालिक कानून हुकूमत को मरियम नवाज़ का नाम ECL से निकालना की दरख्वास्त मंजूर करने की इजाज़त नहीं देते। बाबर अमान ने कहा कि वफाकी वज़ीर कानून फ़ारूक नसीम की सरबराई में ECL के से मुतालिक वफाकी काबीना की ज़ेली कमेटी ने मरियम नवाज़ की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। उन्होंने कहा है कि असल में ये ज़ेली कमेटी काबीना का हिस्सा और मरियम नवाज़ को बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त ना देने से मुतालिक बाकायदा ऐलान वफाकी काबीना की जानिब से कल 24 दिसंबर को किया जाएगा। ये एक खबर थी जो आपके साथ हमने शेयर की। इसके अलावा एक और ख़बर है क्रिकेट के हवाले से जी, कराची के नेशनल स्टेडियम में पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान दूसरे टेस्ट मैच के चौथे दिन के अख्ताम पर पाकिस्तान के 476 रन के हदफ के ताकुब में श्रीलंका की टीम 7 विकेटों के नुकसान पर 212 रन ही बना सकी। पाकिस्तान की जानिब से हारिस सुहेल, मोहम्मद अब्बास, शाहीन शाह अफरीदी और यासर शाह ने एक एक, जबकि नसीम शाह ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। श्रीलंकन बल्लेबाज ओशादा फर्नांडो के अलावा कोई भी बल्लेबाज पाकिस्तानी बॉलर्स का मुकाबला नहीं कर सका। पाकिस्तान के लिए वाहिद खतरा ओशादा फर्नांडो हैं, जो अब भी 102 के इनफरादी रन के साथ क्रीज पर मौजूद हैं। पुरानी खबर है जी, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान को 3 विकेटों का जो है वो सामना करना पड़ेगा, ये कल की बात है, और अब 3 विकेटें जो हैं वो पाकिस्तान को लेनी है। कुछ देर बाद जो है वो बाकायदा इसके बारे में अपडेट भी करेंगे। होपफुली पाकिस्तान जो ये टेस्ट मैच जीत कर ये सीरीज़ जो है वो अपने नाम कर लेगा। बात होगी थोड़ी सी मौसम के हवाले से। शहर कायद में सर्द हवाओं का नया सिलसिला आज से दाखिल होने का इम्कान है, जबकि कम से कम दर्जा हरारत 10 डिग्री तक गिर सकता है। महकमा मौसमियात कराची के चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज के मुताबिक शहर में दर्जा हरारत में मामूली इजाफा एक बार फिर कम दर्जा हरारत में तब्दील होकर सर्दी में इजाफे का सबब बन सकता है। उनका कहना है कि बलूचिस्तान के कुछ अजला में होने वाली बारिशों का असर शहर पर सर्द हवाओं की शक्ल में नमूदार होगा, जिसके कम पारा 10 डिग्री तक गिरने की तवक्को है। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट के मुताबिक 22 दिसंबर से चलने वाली हवाएं 28 दिसंबर तक बरकरार रह सकती हैं। तो ये थी खबर मौसम के हवाले से और क्रिकेट के हवाले से, जिसके ऊपर अभी हमने बात की है। क्रिकेट मैच के हवाले से तो हमने आपको बता दिया कि कुछ देर बाद ही जो है मैच का जैसे आगाज़ हो जाएगा, और उसके बाद जो है वो फैसला आज के दिन मुमकिन है कि इसका हो भी जाए। 3 विकेटें पाकिस्तान को दरकार हैं मैच जीतने के लिए, और इसके बाद जो है वो पाकिस्तान ये सीरीज़ भी अपने नाम कर सकता है। कॉलर हैं हमारे पास, अब वक्त महदूद है, मौसम के हवाले से भी बताया जा रहा है, और साथ साथ खबरों में इस चीज़ की भी निशानदेही की जा रही है कि साइबेरिया से चलने वाली जो सर्द हवाएँ हैं वो कराची का रुख करेंगी, जिसके बाद जो सर्दी की शिद्दत है उसमें इजाफा हो सकता है। तो ये कराची के लिए ख़ास तौर पर एक ख़बर होती है कि जब भी साइबेरिया से हवाएँ चल कर कराची का रुख करती हैं तो सर्दी में जो वो इजाफा हो सकता है। अमूमी तौर पर मौसम जो है इतना ज़्यादा ठंड यहाँ पर नहीं पाई जाती, लेकिन इन हवाओं के चलने के बाद ख़ास तौर पे जो साइबेरिया की हवाएं यहाँ पर चलती हैं तो फिर सर्दी की शिद्दत में हर साल की तरह इस दफ़ा भी इजाफा हो जाएगा। जनाब, अब हमारा सेगमेंट जो है इख्तिताम को पहुँचता है। दूसरे सेगमेंट में हमारे साथ यहाँ पर स्केड्यूल गेस्ट मौजूद होंगे, जिनसे आज हम बात करेंगे आपकी बीमारियों के हवाले से। दीन मोहम्मद अखुंदादा साहब आज हमारे मेहमान होंगे, और उनसे हम बात करते हैं हर पीर के दिन आपकी बीमारियों के हवाले से। प्रोग्राम में आप कॉल कर सकते हैं स्क्रीन के ऊपर जो नीचे दिए गए नंबर से, जो अब से कुछ देर पहले आपको नज़र आ रहे थे, इसके ऊपर आप कॉल कर सकते हैं और अपनी बीमारियों के हवाले से बात कर सकते हैं। तो अब मेहमान हमारे ज्वाइन कर लेंगे और उनसे फिर हम मज़ीद गुफ्तगु करेंगे। तो एक छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हमारे साथ यहाँ पर स्टूडियोज़ में हमारे मेहमान जो मौजूद होंगे। तो आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। दूसरे सेगमेंट में हमारे साथ यहाँ पर मेहमान मौजूद होते हैं। आज स्केड्यूल गेस्ट हमारे साथ यहाँ पर हकीम दीन मोहम्मद अखुंदादा साहब हैं, उन्हें सबसे पहले खुशामदीद कहेंगे और उसके बाद फिर आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी रहेगा। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, आप हमें वक्त देते हैं, प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल होते हैं।
सवाल हमेशा वही होता है प्रोग्राम के आगाज़ में कि देखने वाले जो पहली दफ़ा ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन्हें ज़रा पता चल जाए कि आपका तरीका इलाज क्या है, उसके बाद फिर हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर, मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, अल्लाह सुभान तआला की बड़ी प्यारी करम नवाजी है। मेरा रब शफा देता है और मेरी इज्जत बन जाती है। क्या महबूब की मोहब्बत है, मैं मेरी औकात कुछ भी नहीं, हकीकत में नहीं। मेरा तरीका इलाज ये है कि मैं कुरान पाक की आयतों से इलाज करता हूँ और जड़ी बूटी जो कि 35-36 साल से जो रिसर्च की है उससे जो दवाइयाँ तैयार की उससे इलाज करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुबहाना ताला ने वो मरीज़ जो काबिल इलाज हैं वो या मेडिकल में नाकाबिल इलाज हैं दोनों को शफा दी, और जिसके चश्मदीद गुआ आप भी हैं और दुनिया करोड़ों लोग मौजूद हैं जी। तो ये मेरा तरीका इलाज है। और फिर हर आने वाले को अपने साथ दो बोतलें पानी भरी हुई लेके आनी होती है जो मैं उनको दम करके देता हूँ जी। और दूसरी बात ये होती है कि मेरे पास आने वाला शख्स कोई पेन किलर खा के ना आए, तकलीफ़ की हालत में आए, मुझे अल्लाह पे यकीन है कि मेरे पास से वो हंसता मुस्कुराता हो जाएगा इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह। ये मेरा तरीका इलाज है। और वो मरीज़ जिनको अल्लाह ने शफा दी है आपके सामने मौजूद होते हैं और उनकी मेडिकल रिपोर्ट भी मौजूद होती है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के आपके सामने वो रिज़ल्ट होता है जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने शफा दी है और मैंने कोशिश की है, कोशिश से आगे अखौनज़ादा दीन में कोई हैसियत। ठीक है, कौन कौन से मुझी अमराज हैं जिसका इलाज अब तक आपके पास हो चुका है, मैं चाहूँगा उसके बारे में भी थोड़ा बता दें जी। अल्हम्दुलिल्लाह मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं, मेरे ख्याल से शायद कोई मर्ज़ ऐसा नहीं है जिसका इलाज जो मेरे पास आया तो उसको ठीक ना, अल्लाह ने शफा दी है। एक चीज़ मैं वजाहत कर दूँ, आपने जो सवाल किया है इसकी बड़ी अहमियत यूँ है कि एक सवाल ऐसा मैं भी आपसे कर रहा हूँ जो शायद आप मुझे भी जवाब देने बल्कि यकीन दे दें जी जी। तकरीबन 50-60% लोग अपनी मेडिकल रिपोर्ट हमें देते हैं, बिल्कुल ये ऐसे कभी कम ही देते हैं, लेकिन वाहिद मर्ज एड्स का है आज तक जितने लोगों ने इलाज हुआ उसकी बिल्कुल रिपोर्ट निल हो गई, वो बिल्कुल उसको ख़त्म हो चुका है जी, लेकिन किसी एक शख्स से भी अपनी रिपोर्ट आज तक मुझे नहीं दी। अच्छा, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप, बोला जी हम दे नहीं सकते। किसी ने बोला जी हम हमारी सोसाइटी बनी हुई है, हमारा एक है नाम है फोरम बना हुआ है, उसमें इस बात की तय है कि हम किसी को रिपोर्ट नहीं दे सकते। और बाज़ वक्त तो इतना भयानक अंजाम मैंने देखा कि आपका नाम है यासर जी, आपने आके मेरे नाम मेरे पास इलाज कराया शकील के नाम से, मैं तो तुम्हें शकील के नाम से जानता हूँ, बिल्कुल सही, लेकिन बाद में मालूम हुआ तो आपका नाम तो यासर है। मैं एक मिसाल देकर तुम्हें समझाई कि जो ऐसे मामलात भी हमने ज़िंदगी में देखे जो कम से कम हमारी सोच में नहीं होते, सोच से बालातर होते हैं जी। जानते तो ये चीज़ें भी हमने देखी हैं, जबकि मैं समझता हूँ कि इनसे कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना, नाम बदलने से फ़ायदा है, जो नाम तुम्हारी कोई मजबूरी है तुम बदल दो समझ में आती है, लेकिन रिपोर्ट दोगे तो क्या बुराई आ जाएगी। हाँ बिल्कुल, ये है सवाल कि वो इसको पोशीदा रखना चाहते हैं। ये होता ही है कि हमारे यहाँ किसी भी मरज में कोई मुबतला शख्स होता है उसको बहुत ज़्यादा लोग जो है वो मायूब समझना शुरू कर देते हैं, और ये क्योंकि सरासर जहालत की वजह से होता है, लोग इस वजह से बीमारियों का इलाज करते हुए भी कतराते हैं, घबराते हैं कि अगर ये बात किसी और को पता चल जाए या ख़ानदान में अगर किसी को पता चल जाए तो लोग शायद उसको जो है वो मायूब समझना शुरू कर दें। एक कॉलर है उनको शामिल करें। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन और कहाँ से बात करें? अच्छा चलें, टी वी की आवाज़ पहले बंद करें उसके बाद दोबारा कॉल कीजिएगा, बहुत शुक्रिया। तो ये भी मसला है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आज आपके साथ आपके पेशेंट भी हैं, ज़रा इनसे भी बात कर लीजिए जी। सबसे पहले अपना नाम बताइए आप। मेरा नाम सबीन शान। क्या आपको, किस वजह से आपने रुजू किया? मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ थी, मेरे साथ PSO का मसला था, PCOS का मसला था और दूसरे मसाइल भी मेरे साथ बहुत थे, रसोली थी। अच्छा, तो मैं बहुत तकलीफ में थी, मैंने हर मतलब आगा खान मेडिकल और अस्पताल के नाम लिए बगैर आप बताएं तो ज्यादा बेहतर है। उसमें होता ही है कि जब आप किसी निजी इदारे का नाम लेते हैं अगर उसके खिलाफ हम कोई बात करते हैं जी, जी, तो वो गैर मुनासिब बात हो जाती। मतलब मैंने कहा हर बड़े अस्पताल, हर बड़े अस्पताल रिजू किया, लेकिन वो मेरी तकलीफ बड़ी, ठीक है, और मेरी हालत बहुत ज्यादा खराब भी होने लग गई, ठीक है, लेकिन जब हद से ज्यादा तकलीफ बढ़ गई तो मैंने ऑपरेट भी करवा लिया था, ठीक है, 1.5 साल पहले मैंने ऑपरेट करवाया था, लेकिन फिर जब मुझे पता चला वो तकलीफ दोबारा मेरे साथ हो गए और उससे भी मतलब शिद्दत इख्तियार करने लग गए। फिर किसी जानने वाले ने मेरे हस्बैंड को बताया, वहां से फिर हम लोग हाजी साहब के पास पहुंचे और मेरे अभी 2 मंथ हुए अभी दिखाते हुए, अल्हम्दुलिल्लाह वो तकलीफ खत्म ही हो गई ऑलमोस्ट। बिल्कुल ठीक है, तो इनके बारे में कैसे, इंटरनेट के जरिए पता चला, टीवी के ऊपर? नहीं, मेरे हस्बैंड के कोई जानने वाले हैं, उनके जरिए उनसे रब्ता हुआ, ठीक है जी सर। अब बात यह है कि इस तरह और बहुत सारे पेशेंट आ चुके हैं और जब आपके पास आते हैं तो अमूमन केसेस में होता ही है कि मामला बहुत ख़राब हो चुके होते हैं और वहाँ से फिर ट्रीटमेंट करना ये बड़ा मुश्किल काम होता है, कैसे मुमकिन हुआ?
دیکھیں سب کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ممکن کیا, میں نے کوشش کی, لیکن سب سے زیادہ بات اس میں بچی کو بولوں گا, اس کے شوہر کو بولوں گا, اللہ ان بچوں کو سلامت رکھے, زندگی خوشیاں عطا فرمائے, سب کرائے خود اللہ. انہوں نے دو کام اچھے کیے, دعا کھائی اور پرہیز کیا, موقع مزے نہیں لیے. ہمیشہ اپنے پروگرام میں کہتے ہیں کہ جو موقع مزے لیتے ہیں وہ زندگی مزوں سے محروم ہو جاتے ہیں, جو موقع مزہ چھوڑتے ہیں وہ زندگی کے مزہ لیتے ہیں, خوش ہوتے ہیں. آج یہ بچی ماشاء اللہ دو ماہ کے اندر تقریباً, بیٹا دو مہینے ہو گئے, دو مہینے کے اندر وہ بیماری نہیں ہے, میڈیکل ٹیسٹ کا ہو چکا ہے, ہونے کے بعد خوشی کی بات ہے, ڈاکٹر بھی خوش ہوئے کہ الحمدللہ آپ کا بہترین علاج ہوا, جو کہ یہ اللہ کا معجزہ ہے. اس میں میری خوبی بھی نہیں ہے, اس کی خوبی بھی نہیں ہے, نہ دوائیوں کی خوبی نہیں ہے, اگر خوبی ہے صرف میرے اللہ سبحانہ تعالیٰ, بے شک بے شک, کہ اللہ جب چاہے معجزہ کر دے, کسی کو بھی شفا دے دے, کسی کو روزی دے دے, کسی کو بادشاہ بنا دے, بے شک بے شک. ایک چھوٹی سی مثال میں کل ایک صاحب نے مجھے بتائی, مجھے اچھی لگی, میں دینا چاہوں, شاید کسی کام آ جائے. ایک بادشاہ نے سوال کیا کہ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے, ملازم سے کہا, بولا آپ اتر کے یہاں کے میرے پاس کھڑے ہو, میں پھر بتاؤں گا. جب آ کے یہاں کھڑا ہوا, وہ ملازم جا کے تخت پہ جا کے بیٹھے, بولا اللہ اس وقت یہ کر رہا ہے, تو اب میرا ملازم ہے اور میں بادشاہ ہوں. میں بادشاہ ہوں, بالکل ایسا ہی. تو یہ ہے کہ یہ سب معجزے اللہ کے ہیں, اللہ کی محبت ہے, لیکن پھر بھی ان بچوں کی, ان مریضوں کی اپنی ہمت پہلے ہے, یہ من ون اس پہ عمل کرتے ہیں تو رزلٹ اس بچی کی طرح آتا ہے. اور جو موقع مزے رہتا ہے جھوٹ بولتے ہیں, ٹھیک ہو جاتے ہیں لیکن وقت طویل ہو جاتا ہے. یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ لوگ جھوٹ جو ہے وہ بولتے ہیں, اور خاص طور پہ پرہیز کے معاملے میں جو ہے وہ بہت زیادہ وہ کرتے ہیں. سمین یہ بتائیے کہ پرہیز تو بڑا سخت ہوتا ہے, اور پرہیز کیا تھا, کوئی ایسا تو نہیں تھا پرہیز کرتے ہوئے خیال آیا کہ یہ تو ساری چیزوں پہ پابندی لگا دی ہے, ٹھنڈی چیزیں بھی بند, کھٹی چیزیں بھی بند, چاول بھی بند, سب کچھ بند ہو جاتا ہے, تو کیسے ممکن ہوا یہ؟ بس ایک تو حاجی صاحب نے منع کیا تھا, دوسرا مطلب میڈیسن کھا کے میں بہت تنگ آ گئی تھی, تنگ تھک آ گئی, تو میں نے بولا اگر دو مہینے یا تین مہینے میں انسان پریس کر لے اور لائف ٹائم ان سب چیزوں سے نجات ملتی ہے تو صحیح ہے, بس اللہ کا نام لے کے. بالکل جی, سب سے زیادہ ضروری ہے, آپ نے سنا جیسا بھی سمین فرما رہی ہیں, بالکل ٹھیک کہ آپ اگر پرہیز, آپ کو بتایا جاتا ہے ایک بہت مختصر وقت کے لیے ہوتا ہے, خدا را پرہیز کرنا شروع کریں, کوئی بھی اگر آپ علاج کروا رہے ہیں, کوئی بھی طریقہ علاج ہو, پرہیز سب سے زیادہ ضروری ہے. اس کے اوپر ایک ابھی مزید گفتگو کریں گے, کالر ہیں پہلے انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر نعمان بات کر رہا ہوں, یاد کا بات سے. نعمان صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سر خیریت ہیں, اللہ کا شکر ہے. آپ جی جی اچھا اچھا ٹھیک ہے, ابھی آپ کو بتا دیتے ہیں, اس کا جواب دیتے ہیں. بہت شکریہ نعمان, آپ نے کال کی, ابھی اس کے بارے میں بتاتے ہیں. بہت اچھی بات کی اور طریقے سے بات کی. جی جی, میں دیکھیں ایسے لوگ اچھے لگتے ہیں جو اپنا مطلب بھی بیان کر دیتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے, اور احترام ادب اور پوشیدگی سے, بالکل صحیح, اچھی بات ہے. میرے بھیا آپ سن رہے ہیں, جو دنیا جہاں ہمیں لاکھوں کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں, ان سب سے ایک ہی درخواست ہے کہ میرے پاس آپ آ جائیں, میں ایڈریس بتا دیتا ہوں, میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بہادر آباد چار مینار چورنگی کونے پہ ڈھاکہ سویٹ ہے, اسی گلی میں آپ اندر آ جائیں گے تو آگے بورڈ لگے ہوئے الخواجہ خونزادہ دین محمد کا, پیر سے لے کے ہفتہ روزانہ دوپہر دو بجے سے لے کے رات آٹھ کا ٹائم ہوتا ہے, ایک دن اتوار کو ہوتا ہے جو صبح دس بجے سے لے کے دوپہر دو کا ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم پہ جو بھی مریض ہے وہ آ جائے میرے پاس, آ کے علاج کرانے کے لیے آ جائے, آ کے دکھا دیں جو میڈیکل رپورٹ کی فوٹو اسٹیٹ لے کے آئے, دو بوتلیں پانی کی بھری ہوئی لے کے آئے, یہ بہت ضروری ہے. شفا اللہ نے دینے کی کوشش میں نہیں کرنی, لیکن یہ یقین کرنا رب نے بہتر کرنا ہے, کیونکہ ابھی جو نئی دوائیاں تیار کی ہیں یاسر, اس کے جو رزلٹ آئے تو ہماری توقع سے کروڑوں گنا زیادہ بہتر آئے. اچھا زبردست. جیسے میں نے چھوٹی سی مثال آپ کو دوں کہ یہ تو بچی اس نے دو مہینے علاج کیا, تو میٹر تو تھا پہلے آپریٹ بھی ہو چکا تھا, کافی معاملے ہوئے, آج اللہ نے اس کو بالکل شفا دے دیا الحمد للہ, سما الحمد بالکل ٹھیک ہے. ایسے ایسے معاملے ہوئے جس سے کہ کینسر کے مریضوں کو جو اتنی اسپیڈ سے جو ٹھیک ہوئے وہ ہمارے لیے ایک معجزہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ڈنگی کے لیے جو مریض آئے ہمارے پاس, پانچ دن سے لے کے پندرہ دن کے اندر اندر وہ مریض 100% ٹھیک ہوا, یہ آپ نے مریضوں کو یہاں پر دیکھا, اور ابھی بھی ایسا ہی ہے, اور الحمد للہ خرچ بھی کوڑیوں کی دان پہ. آپ دل کے سوراخ کی بات کر لیتے ہیں, چھوٹی سی مثال میں دیتا چلوں کہ جو ان بچوں کے دل میں بھائی بار سوراخ ہے, ایک ہیں دو ہیں, تو الحمد للہ سم الحمد للہ ان کا علاج ہوا, وہ اپنی زندگی میں واپس آ گئے. ایسے بہت سے لوگ ہیں ہمارے پروگراموں میں آ چکے ہیں, بہت سارے ایسے ہیں جن کو شرم آتی ہے, وہ بات والی لوگ کیا بولیں گے, آپ کے بچے کے دل میں سوراخ ہے, لوگ ہمیں یہ بولیں گے,
آپ اس ڈر کے مارے وہ آتے نہیں, وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں, اپنی زندگی میں آ جاتے ہیں, بالکل ٹھیک, لیکن الحمدللہ اچھی زندگی گزارتے ہیں, بالکل ٹھیک. اس کا کوئی بھی مرض ہے, کوئی بھی مرض ہے, سب قابل علاج ہیں, بالکل سارے قابل علاج ہیں. آپ ان سے ضرور رابطہ کیجیے. اسکرین کے اوپر جو دیے گئے نمبر ہیں, خاص طور پہ جو اوپر والے نمبرز آپ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہیں, یہ دین محمد صاحب کے جو ہیں وہ اس وقت ڈائریکٹ نمبر ہے, جو اس وقت بھی کھلے ہوئے نمبر, کھلے نمبر کھلے, بات چیت اس کے اوپر بھی بات ہو سکتا ہے, اپوائنٹمنٹ وغیرہ کے حوالے سے بات ہو سکتی ہے. نمبر دیے ہوئے, یہ نمبر اس وقت سوال جواب ہو رہے ہیں, جو بھی معلومات لینا چاہے, جو بھی بات کرنا چاہے, اس وقت بات کر سکتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. اس کے مجھ سے بات کرنی ہو تو دو بجے کے بعد ڈائریکٹ مجھ سے بات رابطہ کر سکتے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. دو بجے کے بعد انہی نمبرز کے اوپر آپ سے رابطہ کیا جا سکتا ہے, اور جو نیچے دیے گئے اسکرین کے اوپر نمبرز ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کال کر کے پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں اور اپنی بیماریوں کے حوالے سے بات کر سکتے ہیں. تو یہ ایک مسئلہ ہے پرہیز کا, خاص طور پہ بڑی عام شرط رکھی جاتی ہے اور وہ ضروری ہے, اور اس کے بعد ہی پھر بہتری آنا شروع ہو جاتی ہے. جی, کہتے ہیں پہلے پرہیز علاج بعد میں, پہلے پرہیز بعد میں علاج ہوتا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. آپ نے چھوٹا سا سوال ان بچوں کے لیے بھی, باقی تمام مریضوں کے لیے بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اپنا سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں. سب لوگ اس بات کو ایک دفعہ سوچ لیں, صرف ایک دفعہ. جب پہلے بھی لوگ ہوتے تھے بولتے تھے قل شافی, وہ لکھتے تھے, اور وہ ڈاکٹر اور حکیم پوری رات جانماز پہ بیٹھے رہتے, روتے تھے, یا اللہ میں تو کوشش کرنے والا, شفا دینے والا تو ہے. پوری رات رو رو کے رب سے لوگوں مریضوں کی شفا کی دعا مانگتے تھے, اور وہ لوگ اگر مٹی کی چٹکی بھی دیتے تھے نا, اسے شفا ملتی تھی, مل جاتی تھی, بالکل ایسا ہی, ٹھیک ہے نا. لیکن یہاں ایک سوال اور بھی میں چھوڑے جا رہا ہوں. جی, شفا اللہ کے پاس ہے دوائیوں میں نہیں, دعائی ایک وسیلہ ہے, بالکل ٹھیک ہے. جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ایک واقعہ میں نے نظر سے گزرا, جی جی, کہ جب ان کے پیٹ میں تکلیف ہوئی تو کوئی طور پہ گئے تو اللہ نے کہا کہ فلانی پتہ کھا لو, کھا لیا, دوبارہ دو پتہ کھایا تو پہلے تو ٹھیک ہوا, دوبارہ کھایا تو ٹھیک نہ ہوا, جا کے پہنچے کوئی طور پہ, یا اللہ میں نے وہ چیز دوبارہ بھی کھائی لیکن میری تکلیف تو نہیں ٹھیک ہوئی, پہلے ٹھیک ہو چکی تھی. جواب یہ کہ موسیٰ تو کیا سمجھتا ہے شفا اس میں نہیں, شفا میرے پاس وہ تو ایک بہانہ ہے, وسیلہ ہے. کیا اچھی بات ہے, بہت خوب. تو یہ میں ہے یا میں ہوں, آپ یا دعائیں, یہ پروگرام جو ہے یہ ایک وسیلہ ہے. یہ بچی شہزادی آئی ہے, یہ دنیا کے سامنے ایک بات پیش کر رہی ہے, یہ بتا رہی ہے کہ جو ناقابل علاج ہے وہ قابل علاج ہے, بالکل ٹھیک ہے. لیکن ہمارے پاس قرآن پاک اور جڑی بوٹیوں میں ان چیزوں کا علاج موجود ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور اس میں طریقہ بھی بتا دیا کہ موقع مزے چھوڑنا پڑیں گے, ترک کرنا پڑے گا. جی, یہ کالر ہے, ان کو شامل کریں گے. السلام علیکم. جی, ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ حفیظ صاحب سے بات کر رہی ہیں. ان سے پوچھنا تھا کہ میری پوتی ہوئی ہے تقریباً آج 20 دن کی ہے. اچھا, ڈاکٹر نے ان کا کروایا ہے, وہ ٹیسٹ کروایا ہے, تو اس میں ان کا میگنیشیم 6.5 آیا ہے. ٹھیک ہے, پوٹیشیم, ان کا پوٹیشیم, پوٹیشیم. آپ سے پوچھنا تھا کہ وہ چھوٹی بچی ہے تو ابھی ان کو انہوں نے کوئی ٹیبلٹ دی ہے کھانے کے لیے؟ آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ آپ ایک کام کر لیں کہ آپ مجھے 2 بجے کے بعد ڈائریکٹ فون کر لیں. اللہ نے شفا دینی, ہم نے کوشش کرنی ہے, لیکن وہ سب سے پہلا سوال یہ کہ وہ بچی ماں کا دودھ پیتی ہے یا نہیں پیتی, بس یہ بتا دیں. ماں کے دودھ پر ہے یا ہاں؟ تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مشکل بھی نہیں. آپ 2 بجے بعد مجھے فون کریں گے, میں بتا دوں گا. لیکن ابھی فوری طور پہ آپ بھی اور تمام لوگ یہ سن لیں, سورہ مزمل 15 مرتبہ پڑھیں, اول آخر درود شریف 11 پڑھ کے دعا مانگیں, پانی پھونکے پلائیں, اور یہ بچی پہ پھونک دیں اور پانی جو بچی کی ماں کو پلائیں, شفا بچی کو ملتی رہے گی. آپ 2 بجے کے بعد مجھے فون کریں, میں مزید تفصیل آپ کو دے دوں گا اس کی. ٹھیک ہے, نمبر موجود ہے اسکرین پہ. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے پروگرام میں کال کی, کوئٹہ سے کالر تھی یہ. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ جو قرآن کریم سے خاص طور پہ طریقہ علاج ہے, بہت افیکٹو ہوتا ہے, اور یہ کسی کے لیے بھی, پوری دنیا میں کہیں سے بھی دیکھ رہا ہوں, کہیں بھی یہ دنیا میں دیکھیں. جب ہم یہاں مشق کرتے ہیں, الحمدللہ سم الحمدللہ لاکھوں لوگوں سے فیض پہنچ رہا ہے. ہمارے ڈی ایم نیچر اور فیس بک پہ بھی ہمارا پروگرام موجود ہے, آپ کے گڈ مارننگ کراچی پہ پروگرام موجود ہے. لوگ پروگرام لگاتے ہیں, وہ جہاں تکلیف ہوتی ہے وہ ہاتھ رکھتے ہیں, آمین بولتے رہتے ہیں, آمین بولتے رہتے ہیں, اور اسی وقت ٹھیک ہو رہے ہوتے ہیں. اللہ کی محبت کی انتہا نہیں ہے, لیکن انسان کی نادانی کی انتہا نہیں, دونوں چیزیں الگ الگ ہیں, الگ الگ ہیں, بالکل. اگر انسان اللہ کی محبت کو پہچان لے نا, وہ اللہ کو کہہ رہ جائے. کیا کہنے, بہت خوب, ایسا ہی ہے, بالکل جی. پروگرام میں آپ کال کر سکتے ہیں, کال کر کے آپ پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں, اور اس کے بعد آپ اپنا سوال ضرور کیجئے. بیماریوں کے حوالے سے آپ کی بات ہو رہی ہے. جی, اب سمین صاحبہ یہاں پر ہیں, اور انہوں نے کافی تگ و دو کے بعد جو ہے وہ ٹریٹمنٹ کا جو راستہ ہے وہ اختیار کیا, اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ فائدہ ہوا. تو سمین, کتنا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ آپ بہت سارے مراحل سے گزر کر پھر یہاں تک پہنچی ہیں,
और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि पाबंदी के बारे में ज़रा बताएं कि जो दवाएं आपको दी गई इस्तेमाल करने के लिए उसमें कितनी पाबंदी रही और फिर नतीजे जब आना शुरू हुए वो कैसे थे, ज़रा देखने वालों को ये भी बताएं। मैंने शुरू शुरू में जब आज ऐसा लिखा हुआ था वो पेपर दिया था उसमें कि एक खाने के एक घंटे बाद दवाई लेनी है, ठीक है, तो बिल्कुल मतलब मैं 10 मिनट भी लेट नहीं करती। बहुत अच्छी बात, बिल्कुल उसी हिसाब से मैं बताया गया वक्त पे बिल्कुल जी। और 10 दिन बाद मुझे अच्छा लगा, मतलब इसे के चेंज आना शुरू हो गया, बिल्कुल ठीक है। फिर एक महीने बाद और फिर मैंने अपनी रिपोर्ट चेक करवाई, फिर एक महीने बाद और फिर 2 महीने बाद जब मैंने चेक किया तो बिल्कुल ही, तो मतलब एक ये हो गया कि बिल्कुल एक यकीन भी एक पुख्ता हो गया कि भाई अब ठीक हो रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि आपको यकीन होना चाहिए कि जो आप ट्रीटमेंट करवा रहे हैं। बच्ची ने एक अच्छा काम ये किया जो हम अपने प्रोग्राम में भी कहते हैं कि मरीजों को बोलते हैं कि आप 1 मिनट की कॉल करके आप दम करा लिया करें, बिल्कुल ये सबसे ज्यादा जरूरी है, ठीक है। लेकिन इस बच्ची ने पाबंदी की है, ये मियां बीवी बहुत नेक बच्चे, अल्लाह बच्चों को जिंदगी सलामती दे, दुनिया की हर खुशी आप हम सबको दे अल्लाह ताला। लेकिन इन बच्चों ने मनो अन उस पर अमल किया, रोजाना इसकी कॉल आती थी, हाजी साहब मेरा ये नाम है दम कर ले, इस तरह सैकड़ों लोगों की कॉल आती है वो दम कराते हैं, इससे बड़ा फर्क पड़ता है, क्योंकि मेरी कोई दुआ भी कुरान पाक पढ़े बगैर नहीं है, बिल्कुल ठीक है। और बहुत सारे हमारे मुसलमान, पहले भी मैं कह चुका हूँ जी जी, वो आगे पहले पूछते हैं कि इसमें कुरान पाक पढ़ा हुआ है, मैंने ये पढ़ा हुआ, बोला नहीं लेंगे, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम जा सकते, मैंने कहा मैं कुरान पाक के बगैर हो ही नहीं, बिल्कुल ठीक है, मेरा अव्वल आखिर मेरा कुरान है, ठीक, अगर कुरान मेरे पास ही तो मेरे पास कुछ भी नहीं, बिल्कुल ठीक है। कॉलर को शामिल कर लेते हैं, उसके बाद गुफ्तगु जारी रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम, फरमाइए कहाँ से बात कर रहे हैं? अच्छा बताएं क्या पूछना चाहेंगे? ये मेरी घर वाले को जो ना उनका जगह घुटनों में बहुत दर्द रहता। अच्छा ठीक है, तो काफी इलाज करवाया, उसके लिए किसी भी नंबर पर जब तक दवाई खा रही है जब तक फर्क है, उसके बाद जब फिर दवाई बंद होने के बाद तो दोबारा दर्द शुरू हो जाता है। ठीक है, दवाई छोड़ती है दर्द दोबारा से आ जाता है जी, ठीक है। अभी आपको बता देते हैं हाजी मोहम्मद साहब, सबसे पहली बात है कि मरीज की भी मजबूरी है और डॉक्टर की मजबूरी है, मजबूरी है कि मरीज को दर्द ख़त्म करने की ज़रूरत होती है, वो तड़प रहा होता है, बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर की मजबूरी, उसके पास जहर के अलावा इलाज नहीं है, स्टेरॉइड के अलावा कोई इलाज नहीं है, ठीक है। वो इतने आदि हो चुके हैं कि एक रुंची में और कोर्टिजोन खाने वाले में कोई फ़र्क नहीं होता है। मैंने वो अंजाम में सब देखने वालों को सुनने वालों को ये बताना चाहता हूँ, कई लोगों मैंने अंजाम देखा, उन्होंने झूठ बोला और झूठ बोलने का अंजाम भी मैं बता देता हूँ, दोनों बातें मैं सब लोग सुन लें कि हर आने वाला मुझे आगे पहले बता दे कि मुझे डॉक्टर ने कोर्टिजोन स्टेरॉइड दी हुई है। बहुत सारे पेशेंट को तो इल्म ही नहीं होता जो मेडिसिन, उनको इल्म ही नहीं, 99% वालों को इल्म नहीं, बिल्कुल नहीं, आपकी बात सही है। अब वो एकदम क्या करते हैं कि नादानी करते हैं कि कोर्टिजोन वो दवाई अपनी छोड़ देते हैं बगैर पूछे। वो कोई भी मरीज हमारे पास, चाहे ये बच्ची है कोई और इंसान है, वो दवा कोई भी डॉक्टर की छोड़नी ना, मुझसे पूछ लो, बिल्कुल छोड़ो, क्योंकि हम डॉक्टर की दवाई खाने को मना नहीं कर रहे हैं, दवाई खानी चाहिए, लेकिन अगर वो बता दे कोर्टिजोन है फिर उस तरह रिकवर होते रहेंगे, दवा कम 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 की जाती है, बिल्कुल ऐसा ही एकदम बंद नहीं की जाती। तो उसका अंजाम ये हुआ कि वो कोर्टिजोन दिन में बहुत ज़्यादा खा के चलते थे, तो वो अपना कपड़ा नहीं पकड़ सकते, अगर कोर्टिजोन छोड़ देते ना हम तो वाशरूम जाना बहुत दूर की बात है, बिल्कुल सही, वो अपने वजूद पे कपड़ा नहीं पकड़ सकते, ऐसे उंगलियों से यूँ पड़े रहते हैं, जैसा कि बस अब गए तो अब गए। तो अगर ये जो इन्होंने सवाल किया है घुटने की तकलीफ वाले हैं या कमर की तकलीफ वाले हैं और बहुत सारे मसाल में, सिर्फ और सिर्फ उनकी मजबूरी है कि एक ही दवा दी जाती है, कोर्टिजोन दी जाती है, जिससे जो है ना वजूद दो तकलीफें सुन हो जाती हैं, बिल्कुल ठीक है। वो टाइम खत्म होने के बाद दोबारा खड़ी हो जाती हैं जब तक दवाई ना खाए, दवाई जब तक दोबारा क्या इरून ना खाओ तो या कोर्टिजोन ना खाओ तो बात वही होती है, बिल्कुल ठीक है। तो मकसद कहने का है कि आप आएँ आके इलाज कराएं कोई भी है, लेकिन वो अपना आने वाला शख्स से इल्तजा है कि वो आके बता दें हम जिंदा हैं कोर्टिजोन पे, बिल्कुल ठीक है, और ताकि उसके मुताबिक आपको दवाई दी जाए, बिल्कुल ठीक है जी। एक और कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम जी, फरमाइए क्या मसला है? मेरे ना सीने में बहुत दर्द रहता है और सांस मेरा बहुत फूलता है। अच्छा जी, और नाक बंद है और बाहर फूलता है। अच्छा, कहाँ से बोल रही है? कराची से। अच्छा ठीक है, ठीक है, अभी आपको जवाब देते हैं जी। सब अमराज का इलाज है अल्हम्दुलिल्लाह, सुम अल्हम्दुलिल्लाह। आपके पास कितने लोग ऐसे आए जिनका पूरा सीना बंद, सांस लेनी बंद, नाक बंद, नाक की हड्डी 2 ऑपरेशन हुए, हड्डी के 3 ऑपरेशन गोश्त के हुए,
और फिर भी वो नाक कभी इधर जा रही, कभी यूं टेढ़ी होती, कभी यूं टेढ़ी हो जाती। बिल्कुल ऐसे ही। तो सीने का दर्द है, कोई भी दर्द है, ये सब इलाज के काबिल बीमारी है। लेकिन सब सुनने वालों से इल्तजा है कि मेरे पास आने से पहले कोई पेन किलर खा के ना आए, आप तकलीफी हालत में आए, मेरे रब पे मेरा ईमान है कि मेरे पास से हंसते मुस्कुराते हुए जाओगे इंशाल्लाह, सुबह इंशाल्लाह हंसते मुस्कुराते हुए जाओगे, ये मेरा अल्लाह पे यकीन है। बिल्कुल ठीक है जी, इस चीज़ का ख्याल करना तो जरूरी है। बार बार दिखा दें कराची में, मैं एड्रेस में दोबारा बता देता हूँ, बादराबाद चार मीनार चढ़ूंगी, कोने पर ढाका स्वीट है, उसी गली में अंदर आप आ जाएंगे, आगे बोर्ड लगा आजी दीन मोहम्मद का। रोजाना का टाइम दोपहर 2 से रात 8 का टाइम होता है, एक दिन इतवार का सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक टाइम होता है, इस टाइम में जब चाहे आ जाए, बिल्कुल ठीक है, आके दिखा सकते हैं। लेकिन दवाई खा के नहीं आएंगे, शुगर ब्लड प्रेशर ले खा लें, लेकिन पेन किलर खा के कोई नहीं आएगा, पेन किलर खा के जितनी तकलीफ है वो तकलीफ बर्दाश्त करते हुए आए। बिल्कुल ठीक है, इस चीज़ का ख्याल रखना ज़रूरी है, इसकी बार बार ताकीद की जाती है, ख़ासतौर पर जो मुख्तलिफ़ किस्म के दर्द में मुबतला लोग होते हैं वो किसी किस्म का पेन किलर का इस्तेमाल ना करें। ब्लड प्रेशर के हवाले से अगर कोई मरीज़ है तो वो दवाई खा सकता है यकीनन, लेकिन इसके अलावा कोई और दवाई इस्तेमाल करके ना जाएं, ज़्यादा बेहतर है। और जब तशखीस होती है उसके बाद ही इलाज फिर मुमकिन होता है, तो ज़्यादा बेहतर ही है कि जो कराची में लोग रहते हैं उनके लिए एड्रेस बार बार बताया जाता है कि बड़ा करीबी एड्रेस है, आसान है, पता समझना आसान है, आप रब्ता कर सकते हैं, और जब तशखीस हो जाएगी तो उसके बाद फिर इलाज ज़्यादा बेहतर तौर पर किया जा सकता है। कॉलर है, उन्हें शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं एजाज बोल रहा हूँ कराची से। फरमाइए एजाज साहब, क्या मसला है? ये हकीम साहब से ये अर्ज करना था कि मेरी वाइफ है, इनको बहुत बीमारियाँ रही हैं, डायबिटीज की है और उसके अलावा ये एक जो उसकी दवाइयाँ जो इस्तेमाल हुई उससे उनकी जुबान पर इतने दर्द आ गए कि वो खाना नहीं खा सकते। ओहो अच्छा। और बहुत परेशानी होती है और इतनी तकलीफ होती है कि वो रोने लगती। अभी अल्लाह खैर करेगा, अभी आपको जवाब देते हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। इलाज करवा चुके हैं, इसका बेहतरीन हाल यही है मेरे भाई, आप मरीज को लेके आज मेरे पास, शफा अल्लाह ने देनी, कोशिश नहीं करनी, लेकिन मेरा ईमान है कि इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है। मैं छोटी सी मिसाल दे रहा हूँ कि हमारे पास एक बच्ची जर इलाज है, जो डॉक्टर ने कहा कि पिता भी फटने वाला है और मैदा भी फटने वाला है, दवाइयाँ इतनी ज़्यादा खाई कि उनका पूरा ये हिस्सा यूँ फूला हुआ है। अब ऑपरेशन करना है, लेकिन ऑपरेशन करने के लिए डॉक्टर यूँ तैयार नहीं हो रहे हैं कि अगर इसको ऑपरेशन करेंगे मैदे का और पित्ते का क्या हशर है आगे, ये पता नहीं। बिल्कुल सही है। अब वो ऑपरेशन कराने वाली बच्ची वो भी तैयार नहीं हो रही कि उस डॉक्टर ने जितना कुछ कहा तो डर के मारे उसी जान निकली कि मैं ऑपरेशन को भी पता नहीं बाद में होश में आऊँगी नहीं आऊँगी। अलहमदिल्ला सुमा अलहमदिल्ला जो हमें जदीद नई दवाइयाँ बनाई हैं और अभी रिसर्च चल रही है हमारी, कंटिन्यूस आपसे बात मेरी होती रहती है रिसर्च के बारे में, तो वो दवाइयाँ नहीं तो माशाल्लाह माशाल्लाह एक माह के अंदर अंदर उसका मैदा कम से कम 4 से 6 इंच नीचे आ गया। बिल्कुल ठीक है। आज वो बच्ची खा पी रही है, उसके मुंह में छाले, मैदे में छाले और जख्म और मुंह से बदबू आ रही थी जी। और दवाइयाँ खा खा के हाशिया से नशर हो गया, क्योंकि जो भी दवाई दे रहे हैं तो कोई केमिकल से खाली नहीं होती है। लेकिन हमारी दवाई सब वो जो अल्लाह ने बनाई है वो है, ये जो जड़ी बूटियाँ जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं ये तो करोड़ों साल से, लाखों साल से नहीं जी, करोड़ों साल से इस्तेमाल होती चली आ रही है, लेकिन इसमें रिसर्च किसने कितनी की है उसी ने हासिल। बिल्कुल ठीक है, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, कॉल्स भी आपकी शामिल करते रहेंगे। एक छोटी सी ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी रहेगा। आप देखते रहे प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले सिलसिला सवाल और जवाब का जारी था। प्रोग्राम में दिए गए नंबर्स के ऊपर स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स पर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। दीन मोहम्मद अखुनज़ादा हमारे स्केड्यूल गेस्ट यहाँ पर मौजूद हैं और आपकी बीमारियों के हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू हो रही है। तो ये अभी ब्रेक में हम गुफ्तगू कर रहे थे, जो बड़ा एक तल्ख तजुर्बा था, यकीनन बड़े तकलीफ दे होगा। ज़रा देखने वालों को ये भी बताइए कि जब आप आई थी, जैसे हम बार बार यहाँ पर जो है वो गुजारिश करते हैं तमाम देखने वालों से कि आप बग़ैर किसी पेन किलर के आएँ, तो अब तकलीफ़ की शिद्दत में आई थी तो कैसा तजुर्बा था जब आई, तो फिर क्या हुआ, किस तरह ट्रीटमेंट हुई, ये भी ज़रा बताइए। मैं जब हाजी साहब के पास फर्स्ट टाइम मैं आई थी तो मेरी तारीख भी मैंने नोट की हुई अपनी डायरी में, जी जी 20 अक्टूबर था, संडे का दिन, ठीक है। तो इतनी मेरी तबीयत खराब थी कि मेरे हस्बैंड ने गाड़ी की सीट बिल्कुल लिटा दी थी, मतलब मैं लेट के आई थी, बहुत तकलीफ थी। फिर मैं हाजी साहब के पास आई, हाजी साहब ने दम किया और अल्हम्दुलिल्लाह उनमें सीढ़ियाँ भी खुद उतर के गई और गाड़ी की सीट मेरे हस्बैंड ने सीधी कर दी थी, दर्द बिल्कुल खत्म हो गया था। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये बड़ी बात है जी जनाब। इसलिए मैं कहता हूँ यासर के हर मरीज
आधे मिनट की 20 सेकंड की कॉल करके अपना नाम बता के तो दम करा लिया करें, इससे बड़ा फर्क पड़ता है। मैं आपको बार बार एक बात आपके प्रोग्राम में कि मेरे पास आने वाला शख्स कोई दुआ खा के ना है, बिल्कुल ठीक है, इसी वजह से वो दर्द और कर्म में आए और रब की मोहब्बत देखे। मेरी औकात तो नहीं है ना उस बिल्ला, मेरी दूर तक कोई औकात नहीं है ही नहीं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो अल्लाह का प्यार देखे, रब अपनी कलाम से उसे क्या नवाज रहा है, बिल्कुल ऐसा ही। और जब ऐसे ऐसे ये बच्चे ऐसे लाखों मरीजों के साथ यही हुआ, जैसे एक बात छोटी सी मैं शेयर कर लूँ, मेरे साथ कभी कभी ऐसे वाकत हों जो कि शायद आपके साथ ना होते हों या इनके साथ भी ना होते हों। एक मरीज को लेकर उसकी क्या नाम है एम्बुलेंस में लेकर आए, ऑक्सीजन लगी हुई थी, बड़ी बुरी हालत थी, तो मैं नीचे आके अपने दायरे से नीचे आके तो उसमें दम किया, तो पानी पड़ के दे दिया, तो कुछ मेरी चीज़ें थी तो मैंने उनको बता दी ये कर लें। तो मैंने कहा 7 दिन तक रोज़ाना है, 7 दिन रोज़ाना बुलाने से मुराद है कि जल्दी रिकवरी, मर्ज जल्दी ख़त्म होने के लिए बुलाते हैं जी। जैसे इसको मैंने दूसरे दिन वो एक फैमिली आई तो आके बैठी, तो मैंने पूछा जी आपका क्या मसला है, बोला आपको याद नहीं कल नीचे आया था एम्बुलेंस में दम करने के लिए, माशाल्लाह। तो मैंने कहा आपने, बोला हाँ, देखिए अल्लाह की शान है, रब इसको शिफा देता है, कहाँ से देता है ये अल्लाह को नहीं जानता, बेशक कोई नहीं जानता जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? बात कर रहा हूँ मैं कराची से जी, फरमाइए क्या कहना चाहेंगे। मैं इरफान साहब, मैं अकीम साहब से ये पूछना है कि मेरे मैदे में जो है ना तकलीफ हो रही थी, ठीक है ना, इसके अलावा कोई शिकायत है? और शिकायत तो नहीं है, मतलब जब मैं वो एलबेक से नहीं मैदे में तकलीफ हो रही थी। अच्छा, कोई दवाई वगैरह ले रहे हैं? अच्छा, खुद से इलाज करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपने इरफान साहब को कॉल की। एक चीज़ की गुजारिश है कि कोई भी दवाई ख़ुद से इस्तेमाल करने की कोशिश ना करें, जिस्म के किसी हिस्से में तकलीफ़ होती है अगर किसी शख्स ने आपको कह दिया कि फ़लानी मेडिसिन इस्तेमाल कर दें, ऐसा हरगिज़ ना करें, खुदा का वास्ता है। इलाज क्या है ये अभी आपको बता देते हैं जी, फरमाइए। देखें, सबसे पहली बुराई तो यहीं से स्टार्ट होती है, हम जो ना खुद से शुरू करते हैं, बिल्कुल, चाहे वो दुआ खा रहे हैं वो जिस बीमारी के खिलाफ ही जा रही हो, उस बीमारी के खिलाफ ही जा रही हो, बिल्कुल सही, वो इलाज करते करते इतनी सी बीमारी इतनी बड़ी बन जाती है, ऐसा ही। तो ये हरकतें ना करें, आप कहीं भी डॉक्टर दिखा दें, जहाँ तुम्हें मुनासिब लगे उससे दिखा दें, दिखा के अपना इलाज शुरू करें। बाकी जिससे मैदे में तकलीफ है इतना बड़ा मसला नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मैंने बच्ची की मिसाल दी, उसका मैदा भी फटने वाला था, गोरसो क्या नाम है पिता भी जो ना फूल के गुब्बारा बन चुका था, आज माशाल्लाह वो अपनी ज़िंदगी में ठीक ठाक है, बिल्कुल ठीक है। तो आके अपने उसमें इलाज करा लें, इलाज कराने से आपको शिफा मिलेगी, 2 बोतलें पानी भरी हुई लेके आ जाएं, आके दम करा लें, जो जड़ी बूटियाँ आपको देंगे तो आप इस्तेमाल कर लें, बिल्कुल ठीक है। लेकिन इस बात की मैं वजाहत कर दूँ कि कभी कभी ऐसे कहते हैं जी वो आपने फ्री बोला, रूहानी इलाज फ्री है, सब खर्चा नहीं, बिल्कुल ठीक है, जो दवाई दी जाएगी, जो दवाई दी है दवाई वो बगैर पैसे की नहीं बनती है, वो आते भी पैसों की पैसों की वो आप खुद भी जब ज़ाहिर बनाते हैं। इस बात की मैं मजाक कर लूँ कि कभी कभी कहते हैं जी आप हमें जो 10 मरीज आते हैं बोले हमें फ्री में दवाई दें, हमारी अल्लाह करे हम इस काबुल हो जाएं, बिल्कुल सही। मैं तो दुआ ये रोजाना मांग रहा हूँ, अल्लाह तुम इतना वसी दौलत दे, हम बाहर लगा दे कि मैं दुनिया जहाँ के लोग आए ना, किसी को एक रुपया ना देना पड़े, मैं सबको दवाई फ्री में देने को तैयार हूँ, अल्लाह वो सबब पैदा कर दें। लेकिन जो दवाई बनती है वो पैसे से उस पर खर्च आता है, बिल्कुल ठीक है, खर्चा आता है, और पैसे देते हैं उसी पैसे की हमने दोबारा दवाई बनानी होती है, टर्नओवर उसी से होता रहता है, हमारी कोई फीस नहीं है जी, और कोई उन पर खर्चा नहीं है, सिर्फ मेडिकल रिपोर्ट की फोटो स्टेट लानी होती है दोबारा। जैसे इस बच्ची ने शहजादी ने जो टेस्ट कराए, पहले बात के रिजल्ट के मालूम होगा ये रिजल्ट आ गया, फर्क कितना आ गया, तो ये बातें काम की होती हैं। इससे भी ज़्यादा रिजल्ट ज़्यादा अहम चीज़ इनकी फिजिकल कंडीशन होती है, इसके वजूद में तकलीफ खत्म हो गई, दर्द खत्म हो गया, सबसे बड़ी कामयाबी है। अगर रिपोर्टें ठीक भी हों, दर्द और कर्म मौजूद है, तो फिर उस बात पे मेरा तफाक नहीं होता, बिल्कुल ठीक है। चलें एक कॉलर उनको शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं खालिद बात कर रहा हूँ लाहौर से। जी खालिद साहब फरमाइए क्या कहना चाहेंगे। जी मैंने केंद्र से पूछना, मुझे फालिज का मसला और लफा भी मुंह टेढ़ा हुआ है। अच्छा, और खाना एक साइड में वाला फंस जाता मुझे। अच्छा, अभी आप पूरी बंद नहीं होती, एक आंख बंद नहीं हो रही पूरी तरीके से, पूरी बंद नहीं होती। कहाँ से बोल रहे हैं? लाहौर से। भैया मैं आप मेरी बात आप सुन लें, अल्लाह ताला सबको शिफा दे। मैं लाहौर में 3 दफ़ा आ चुका हूँ, लेकिन मेरा अभी आना नहीं हो रहा है कि मेरी मसरूफत यहाँ बहुत ज़्यादा, मैं आऊँगा लाहौर में, लेकिन ये लकवा भी और क्या नाम है फारिज भी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। अगर आप अपनी ज़ात से अगर ईमानदार हुए, अपनी ज़ात से ईमानदार हुए, आप 2 बजे के बाद फ़ोन कर लें, आप दवाई मंगवा लें, दवाई मंगवा के इस्तेमाल करें, जो हम कहें आपको उसमें अपनी मर्ज़ी शामिल नहीं करना, कुरान पाक की आयतें देनी है, घर का कोई भी फर्ज उसके लिए पढ़ के दुआ मांग लें, वो आज़ादी है।
جو دوائی ہے دوائی آپ نے خود کھانی ہے. مجھے اللہ پہ یقین ہے اگر لقوہ ہے ایک سے دو مہینے میں فالج بھی کافی بہتر ہوگا, لقوہ تو آپ کا 15-20 دن یا مہینے کے اندر اندر آپ کا منہ ٹھیک ہو جائے گا, آنکھ بھی آپ کی بند ہوگی. ٹھیک ہے, ان شاء اللہ آنکھ بھی بند ہوگی. اور یہ سب سے بڑی بات ہے, جن کی آنکھیں کھل جاتی ہیں ان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے. روشنی ختم ہو جاتی ہے, دیکھنے میں تو آنکھ لگ رہی ہے لیکن اس میں روشنی نہیں ہوتی. ایسے میرے پاس ہزاروں مریض آ چکے ہیں, تو اس کی وجہ یہ تھی کہ آنکھ ان کی مسلسل کھلی رہنے کی وجہ سے. بالکل صحیح ہے. ایک چھوٹی سی میں آپ سے بات کا میں اضافہ کر لوں, اس لیے کہ شاید ممکن ہے کہ کچھ لوگوں کو برا لگ جائے لیکن بات غلط نہیں. میرے پاس کچھ مریض آ چکے تھے تو انہوں نے اس کی آنکھیں مطلب ہے کہ بند رہتی تھیں, تو اس نے میڈیکل میں کسی بھی شخص نے اس کو جو بھی اس کا ماہر تھا اس نے آنکھ اوپر کر کے تو اسے ٹانکے لگا دیے, یہ پل کے اوپر کر کے ٹانکے لگا دیے. اب اس کی آنکھیں اتنی کھلی رہی, اب اس کو نظر تو آنے لگا لیکن وہ نظر صرف 15-20 دن آیا یا مہینہ آیا, آنکھ تو کھلی رہی وہ بند نہیں ہو رہی لیکن نظر ختم ہو گئی. بتانے کا مقصد یہ بھی قابل علاج ہے لیکن یہ حرکتیں نہ کرنا بہتر ہے. اگر آنکھیں آپ کی نہیں کھل رہی ہیں, پپوٹے نیچے گرے ہوئے, اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. جو آپ کا علاج ہوتا ہے اس میں علاج موجود ہے. میں ٹھیک ہے, میں ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے, انہیں شامل کریں گے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میرا بیٹا ایک 10-12 سال سے چپس پی رہا ہے, اس کے کوئی علاج میں نے علاج کرایا لیکن نہیں, پھر نہیں چھوڑتا ہے. اچھا, اور ابھی اس کے علاج میں تقریباً 2 لاکھ روپے لگایا, ٹھیک ہوا. اور انہوں نے کہا جی کہ اس کو پیسے نہیں دینے, ابھی وہ ملازم کرتا ہے کہتا میں پیسے آپ کو نہیں دیتا ہوں, میں رکھوں گا. وہ پیسے اس نے دوبارہ پھر شروع کر دیا اس نے ان پیسوں سے. اس میں پتہ نہیں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اثرات ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں نظر لگی ہے. اچھا, میں جواب دیتا ہوں بھائی, اچھا چلیں ابھی آپ پریشان نہ ہو, ابھی آپ کو جواب دیتے ہیں, سنیے گا توجہ کے ساتھ. یہ کوئی اثرات کا چکر نہیں ہوتا, بالکل ایسا ہی ہے. آپ کو یاد ہے پچھلے میں قرآن میں کہا تھا کہ وہ کپڑے لے کے قمیض لے کے آئے مولوی صاحب سن کے, جی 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 جی, کسی کی شلوار منگ, کسی چڈی منگ, کسی قمیض منگوائی, یہ طریقے غلط ہے. دیکھیں اثرات میں وہ چرس نہیں پیتے, بالکل ٹھیک ہے. اثرات میں وہ شخص کا حشر بگڑ جاتا ہے, وہ اپنی دنیا میں نہیں رہتا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. وہ بالکل جیسے کہ ایک عجیب کنڈیشن میں چلا جاتا ہے, چرس پی پی کے دماغ سکڑ جاتا ہے, برباد ہو جاتا ہے. جیسے چرس پینے والا وہ جو ہے نا وہ روز روز سوکھتے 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 ڈھانچہ بن جاتا ہے, بالکل ایسا ہی. لیکن وہ کام میں لگا تو کام کرتا رہتا ہے کہ وہ نشے میں ٹون ہوتا ہے, بالکل صحیح. تو اس کے لیے یہ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 81 ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وقل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوقا. یہ آیت ہر نماز کے بعد 133 دفعہ پڑھیں, اول آخر درود شریف 11 پڑھ کے پانی پھونکے اس کو پلاتے ہیں, اسے کچھ بھی نہ کہیں, بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, وہ پانی بلکہ پورا خاندان پیتا رہا, کوئی برا نہیں, بالکل ٹھیک ہے. وہ اس چرس کے نشے سے, کوئی بھی نشے والا ہے, شراب پینے والا ہے, ہیرون پینے والا ہے, کوئی بھی والا ہے, اس سے وہ ہٹنا شروع ہو جائے گا, آہستہ آہستہ وہ اس سے ہٹنا شروع ہو جائے گا. جو آیا مبارکہ آپ نے بتائی ہے, ذرا اس کے بارے میں ایک دفعہ اور بتا دیں کون سی ہے تاکہ وہ ذہن نشین کر. جی جی, سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 80-81 ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وقل جاء الحق وزاق الباطل ان الباطل کان زہوقا. ٹھیک ہے, ایک آیت ہر نماز کے بعد 133 سے پڑھیں گے تو مشکل سے 3-4 منٹ لگیں گے. اول آخر درود شریف 11 پڑھ کے دعا مانگے, پورے خاندان کی دعا مانگے, پانی پھو کے پورا خاندان پئیں, وہ خود دیکھو گے کہ وہ شخص جو ہے نا اس سے نشے سے ہٹنا شروع ہو جائے گا, اس سے نشہ برا لگنے لگے گا. بالکل ٹھیک, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جڑی بوٹیاں اگر آ کے دکھانا چاہتے ہیں لا کے دکھا دیں, جڑی بوٹیاں استعمال کرے گا اس میں طاقت آ جائے گی لیکن وہ نشے سے باہر آنا شروع ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, چلیں ایک اور کالر ہے انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم دیدی سے بات, جی فرمائیے. جی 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 فرمائیے, کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, آپ کی آواز آ رہی ہے میرے بھائی, آپ کی شاید ٹی وی کی آواز کھلی ہے اس لیے آپ میری بات نہیں سن پا رہے ہیں. جی جی جی, مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. جی فرمائیے. میں ایکچولی شوگر کا مریض ہوں پچھلے 7 سال سے. جی, اور ابھی ریسنٹلی 2 ماہ پہلے ایک سٹنٹ بھی پڑا ہے یہ اٹیک کی وجہ سے. اچھا, اللہ خیر کرے. جی, تو اس کے لیے مجھے ذرا کچھ لینا. آپ کہاں سے بول رہے ہیں بھیا؟ میں لاہور سے بول رہا ہوں. لاہور سے بول رہے ہیں. آپ ایک کام کریں, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو اگر بی پی ہائی نہیں ہے تو آپ روزانہ ایک پاؤ کریلا دھو کے تھوڑا پانی میں ڈال کے گرائنڈ کر کے نچوڑ کے پی لیں. ٹھیک ہے. آلو چاول لیمبو املی اچار کولڈ ڈرنک اسی میں بالکل فار کر دیں,
और इससे आपको बड़ा फ़ायदा होना शुरू हो जाएगा, आपका इसमें दिल की तकलीफ में फ़ायदा होगा और आपकी शुगर भी कंट्रोल होना शुरू हो जाएगी। सुबह निहार मुँह चाय का पाओ चमचा बड़ी हर नीम गर्म पानी से ले लें और शाम को करेले का अर्क पी लें और कोशिश करें टिंडा लौकी तोरी इस्तेमाल करें, करेला इस्तेमाल करें और बकरा गोश्त इस्तेमाल करें। इसके अलावा आप चाहें तो 2 बजे बाद मुझे फ़ोन कर लेना, मैं इसकी दवाइयाँ तो आपको बता दूंगा, आप एक माह दवाई खा के देख लें कि आपकी तबीयत में कितना बेहतर हो, क्यों शुगर दिमक है वो वजूद चाट जाती है। जो दवाइयाँ आपको दी जाएंगी ये नहीं बोलना कि शुगर खत्म होगी, नहीं, आपके वजूद में जो कुछ टूट फूट हो चुकी है वो रिकवर हो जाएगी तो अपनी जिंदगी में वापस आ जाएगा। जिस्मानी तौर पे जो जो भी मामले आते हैं जिस जहाँ जहाँ भी हैं वो सब ठीक हो सकते हैं और आपकी शुगर भी कंट्रोल में होगी। डॉक्टर दवाई खाना मना नहीं, वो खा सकते हैं, लेकिन जो अमल आपको बताएं उसको आपने अगर पूरा पूरा उस पर अमल किया तो ये यकीन करना तो खुद को हो गया अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अब जवानी में आया हूँ। बिल्कुल ठीक है जी, तो उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा, इस चीज़ का ख्याल करना ज़रूरी है। और आप लाहौर से कॉल कर रहे थे तो इस चीज़ का अगर आप करेंगे परहेज़ का ख़ास तौर पर अगर आप ख्याल रखेंगे तो फिर आप देखेंगे कि आपको अफाका होना शुरू हो जाएगा। इस चीज़ का ख्याल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जिसकी सबसे ज़्यादा हम इस प्रोग्राम में ताकीद करते हैं। इन तमाम चीज़ों का अगर ख्याल रखा जाए तो यकीनन फिर आपको ज़रूर अल्लाह ताला जो है वो शफा देगा। एक और कॉलर हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, फरमाइए कहाँ से बात कर रहे हैं? इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ जी। जी फरमाइए। और ये अभी मैंने आपके टेस्ट के बारे में पूछा, एक डॉक्टर ने उसको कुछ दवाइयाँ तजवीज की हुई है। अच्छा, तो वो छुड़वा दे या कि वो पीते खाता रहे? अच्छा, अभी आपको बता देते हैं। वो कह रहे थे कि जो इससे पहले कॉलर थे जी, जी बहुत शुक्रिया। जी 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 जी, अभी कुछ देर पहले जो मनशियात के हवाले से बात कर रहे थे, जो डॉक्टर ने दवाई दी वो देते वो मना नहीं, ठीक है, वो मना नहीं है, वो दवाइयाँ देते हैं किसी मर्ज में, मना नहीं, ठीक है, ठीक है ना। मैंने अर्ज की कि मेरे बुजुर्गों शायद सामने में समझ नहीं आई कि चर्स पीने वालों के दिमाग सुकड़े शुरू हो जाते हैं जी। जो डॉक्टर ने दवाई इस्तेमाल करेंगे, डॉक्टर की दवाई में ज़्यादा सुकून की दवाई होती है, नींद की दवाई होती है, बिल्कुल ठीक है। इसके अलावा कोई और रिकवरी की दवाई तो कम से कम हो सकता हो ना हो, मेरे लम्बे नहीं है, बिल्कुल रिकवरी नहीं। जितनी भी मेरे डॉक्टरों से मेरी मीटिंग होती है, जितने मैं बैठता हूँ या मरीज आते हैं उसका इलाज होता है, इससे बच्ची का इलाज हुआ, मैं डॉक्टर से मीटिंग की एक से नहीं 10 से की मैंने, बिल्कुल ठीक। मैंने बोला जी आप मुझे बताएं कि आपके मेडिकल में क्या इलाज है और रूहानियत में और जड़ी बूटियों में क्या इलाज है, बिल्कुल ठीक है। तो वो डॉक्टर जो मेरे पास इलाज जेर इलाज है उनमें इतनी शराफत होती है कि बैठ के बात करते हैं, लेकिन जो इलाज कराने जाने के बाद जो है ना वो एक एक साल तक वापस नहीं आते, वो बोलते हैं कल सुबह आएंगे, उनकी कल सुबह कभी नहीं हुई, आज तक नहीं हुई, बिल्कुल ठीक है। तो ये अपनी जो दवाई है वो डॉक्टरी दवाई खाते रहे, अल्लाह खैर करेगा, खैर होगी इंशाल्लाह। अगर जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं आप 2 बजे बाद फोन कर लें, मैं इसको दवाइयाँ बता देता हूँ, अगर चाहें वो मंगवा के देखें, 1 महीने में रिजल्ट सामने होगा। ठीक है, चलें एक और कॉलर है उन्हें शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हकीम साहब से बात कर रही हूँ। आपकी आवाज़ सुन रहे हैं, फरमाइए जी। कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं जी कराची से बात कर रही हूँ जी, बताइए। मैं ये बात है कि मेरे मियाँ को यानी हस्बैंड को दिमाग में डॉक्टरों ने बताया है कि एक जगह थोड़ा सा पानी हो गया या कोई चीज यानी ऐसी हो गई बन गई है, तो उसकी वजह से उनकी चलने भी बहुत मुश्किल हो रही है। अच्छा, यूँ रहे तो डॉक्टर लोग तो कहते हैं कि माशाल्लाह ये जिद हैं, वो 80 साल के हैं कि यहाँ पर वो नली डाल के निकालेंगे करेंगे, लेकिन इस उम्र में वो किसी तरह भी जेवा नहीं है, ऐसे ही बहुत कमजोर हैं वो, तो इसके लिए मुझे हकीम साहब से कोई बात करनी है। अभी आपको जवाब दे देते हैं। पहली बात तो ये कि आप कराची में रहते हो तो आप तमाम रिपोर्ट की फोटो स्टेट लेके मेरे पास आ जाएं, 2 बोतलें पानी लेके आ जाएं, ठीक है। दूसरी बात है कि जो आके फिर आप दिखा दें, अगर जड़ी बूटियाँ आप खिला सकते हैं, हमारी कोशिश है, हमारा कोई दावा नहीं है, तो मैं इंशाल्लाह ताला आपके सामने रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा और अल्लाह से ये अल्लाह पे यकीन का अमल है कि वो ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल ठीक है। हमारी कोशिश आगे हमारी औकात कुछ भी नहीं है, पहले इस बात की मैं वजाहत कर दूँ, बिल्कुल ठीक। तो इंशाल्लाह सो में इंशाल्लाह सब खैर होगी। और अभी जो मश करेंगे तो ये जितने भी लोग हमें देख रहे हैं सुन रहे हैं, तो जिनके अभी जिस खातून ने कहा जी उनके हस्बैंड का मामला, तो वो उसके सर को यूं पकड़ लें, इस तरीके से पकड़ लें, और जब मैं अभी क्या नाम मैं एक्सरसाइज करूँ तो मेरे साथ आमीन बोलते रहें। और यही प्रोग्राम हमारा क्या नाम है यूट्यूब पर फेसबुक पर मौजूद है, उस पर आप फैज़ हासिल कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल जी, जो कुछ मैं पढ़ूँ मेरे साथ पढ़ते रहना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दर तकलीफ बीमारियाँ जिन ज्यादा मुश्किल परेशानी खत्म हो जाए, शफा मिले, मुकम्मल शफा मिले, इस्लाम और पाकिस्तान सारी कायनात पर गालिब जाए, सारी कायनात हर इंसान हर मुल्क
ہر مذہب کا انسان اسلام پاکستان تابع ہو جائے، آمین سم آمین یا رحمۃ اللہ علمین، پاکستان کا اندرونی برینی دشمن ختم ہو جائیں، شر فساد فرانے والے ختم ہو جائیں، چور ڈاکو ختم ہو جائیں، لوٹوں مال پاکستان واپس آ جائے، چوروں کا خاندان بھی ختم ہو جائے، پاکستان بھی سلامت رہے اور سب کو ہر بیماری کو شفا ملے، ہر بیماری ختم ہو جائے، شفا مل جائے، آمین سم آمین یا رحمۃ اللہ علمین۔ جہاں جہاں تکلیف ہے وہاں پکڑ لیں، چوکے دوبارہ پکڑیں، چوڑیں دوبارہ پکڑیں، چوکے دوبارہ پکڑ لیں، جزاک اللہ، آمین۔ بہت شکریہ جی۔ تو یہ ایک ہمارا سلسلہ ہے جو ہم پیر کے دن جاری رکھتے ہیں۔ بہت ساری کالز موصول ہوئیں، بہت ساری بیماریوں کے حوالے سے لوگوں نے جاننے کی کوشش کی۔ گزارش صرف اتنی ہے کہ جو لوگ کراچی میں رہتے ہیں ان کے لیے تو یہ آسان ہے کہ شہر کراچی میں بتائے گئے ایڈریس کے اوپر آپ جا کر خود مل سکتے ہیں دین محمد صاحب سے، آپ جا کر ملیں، تشخیص ضروری ہے اور اس کے بعد پھر علاج بتایا جاتا ہے، اور یہ علاج بھی آسان ہے، اتنا مشکل علاج نہیں ہے۔ پرہیز کے بارے میں بارہا بتایا جاتا ہے کہ اس کی جی ایک منٹ کی ٹائم ہو تو میں ضرور نہیں تھوڑی سی بات عرض کر لوں۔ اس کی اصلاح بہت ضروری ہے کہ میرے پاس جو بھی مریض آتے ہیں میں کسی مریض کا ہاتھ نہیں پکڑتا ہوں، نہ اسی نفس دیکھتا ہوں۔ ٹھیک ہے، جو رب نے روحانی طریقے سے مجھے عطا کیا ہے میں اس پہ چلتا ہوں، کیونکہ میں بھی اس بات کی اس لیے وضاحت کر رہا ہوں کہ میں لاہور میں گیا تھا، لاہور میں ایک سامنے لوگوں کے عجیب و غریب منظر میں نے دیکھا کہ حکیم صاحب ہمارا ہاتھ پکڑے پکڑے دیکھے، میں نے بھی میں ہاتھ پکڑنے والا کام نہیں کرتا، میرے اور مریض کے بیچے میں 5 سے 7 فٹ کا فاصلہ ہوتا ہے، اور میں پانی دم کرتا ہوں، چھیٹے مارتا ہوں، یہ کلام الہی سے جو عمل کرتا ہوں اسے کرتا ہوں، لیکن میں ہاتھ نہیں پکڑتا ہوں نہ مرد کا نہ عورت کا۔ بالکل ٹھیک ہے، میں اس لیے بات کروں کہ لاہور میں اس بات پہ بڑا اعتراض تھا کہ حکیم صاحب نے جی ہماری ہاتھ نہیں پکڑا، ہمارے نفس دیکھیے، میں یہ کام میرے بس میں نہیں ہے، میں میرے پاس اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، میں نے جو علم سیکھا روحانیت میں میں اس پہ چل رہا ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، میں نے پہلے کہا کہ میں حکیم نہیں ہوں، میں جڑی بوٹی میں ریسرچ کی اور ریسرچ کرنے کے بعد میں اس میں عمل کر رہا ہوں، جو میں نے قرآن سے سیکھا اس کے مطابق میں کام کر رہا ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن مسلی وضاحت مجھے کرنی پڑے گی کہ کیونکہ لاہور میں ایک طوفان کھڑا ہو گیا کہ حکیم صاحب ہر شخص کا یہ کہ میرا ہاتھ نہیں پکڑا، میرا ہاتھ اسے نہیں دیکھا، میں اس بات کی وضاحت کر دوں کہ یہ میں کام نہیں کرتا اور 36 سال سے نہیں کیا۔ بالکل ٹھیک ہے، تو یہ تشخیص کے لیے ضروری نہیں ہے کہ نفس پکڑ کے ہی جو ہے وہ جانچا جائے، بہرحال ہر کسی کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے، تو حکیم صاحب نے اس کی بھی وضاحت فرما دی کہ یہ ممکن نہیں ہے۔ اسی بات کے ساتھ پروگرام کا اختتام، ان شاء اللہ کل آپ سے نئے مہمانوں کے ساتھ، نئے موضوعات کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، محمد یاسر کو اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔